जी मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ज़ैतून एफएम लाइव शो के एक और एपिसोड के अंदर आपका दोस्त होस्ट फारूक हाजिर खिदमत है। और आज का हमारा टॉपिक है कादियानी को इस्लाम की दावत कैसे दें। हम लोग एक अरसा से ये अवेयरनेस लेके चल रहे हैं, आप लोग देख रहे हैं यहाँ कॉल्स के ऊपर हमारे साथ आते हैं, कुछ तलख कलामियां भी हो जाती हैं, कुछ बहुत पढ़े लिखे सुलझे लोग भी होते हैं जो आके बड़े तरीके से सवाल करते हैं। इस सारी सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए बहुत सारे दोस्त हमसे ये पूछते हैं, ये सवाल करते हैं कि हमें बताएं किस तरह से बात कैसे शुरू की जाए, डायलॉग कैसे किया जाए, और अगर दीन की दावत देनी है तो उसका क्या तरीकाकार है। आज का हमारा यही मौजू है। शेख साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, अहमद करीम शेख साहब, उनसे जानने की कोशिश करेंगे हमारे। अब इसमें जो मैं बात करूंगा थोड़ी सी वो ये होगी कि कुछ अपनी जो हम मुसलमानों की तरफ से कुछ ज्यादतियां, कुछ गलतियां जो होती हैं, हुई हैं, और जो वो करते हैं उनकी तरफ से इस तरह का रवैया है, इन दोनों का जिक्र उसमें आएगा। सबसे पहली एक चीज मैं वाज़ेह करता चला जाऊं कि कुरान की तालीम की रूह से दीन मुकम्मल हो चुका। अंबियाए कराम जो थे वो दीन लेके आया करते थे, और इस्लाम के नाम पे कुरान की शक्ल में हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुस से दीन मुकम्मल हो चुका। अब ना तो कोई वही, न कोई इल्हाम, न कोई नबी, न कोई रसूल। अलबत्ता ऐसी बाज ऐसे टाइटल हैं जिनको हम जैसे मुहद्दस, मुजद्दद, कुतुब, गौस, औलिया ये दे लेते हैं, जिनकी अपॉइंटमेंट कोई अल्लाह से नहीं है। वो हमारे अपने मतलब अपॉइंटीज या हमारे अपने पसंदीदा, हमारे अपने कहे हुए या अपने दिए हुए नाम। अब जो शख्स भी इस किसी किस्म का दावा करता है जी मुझसे अल्लाह हम कलाम होता है, मुझसे मुकालमा मुखातबा है, मैं हकीकी गैर हकीकी, मैं उम्मती गैर शरई, ये सब उसकी अपनी ज़हनी इख्तरा है। इसमें कतई तौर पे कुरान की रूह से अल्लाह ताला का कोई हाथ नहीं। नंबर एक। नंबर दो कि अब जो भी शख्स इस किस्म का दावा रखता है, जब मैंने इतनी बात कह दी है, मैं फर्दर इसको आगे ले चलूं कि खास तौर के ऊपर ये जो मुद्दयान हैं, जिनमें मतलब जो इस वक्त भी हमारे ज़ेरे बहस होंगे और जो इस वक्त जिनका सिलसिला चल रहा है, मिसाल के तौर पे बहाउद्दीन थे, भाउला, मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी थे, ये जो लोग चल रहे हैं। फिर उसके अलावा हम सूफिया में दूसरे तीसरे देखते हैं जी मुझसे अल्लाह बातें करता है, ये वो। आई एम सॉरी टू से कुरान इसकी नफी करता है। इस्लाम की तालीम, कुरान की तालीम के ये मुनाफी है। ये लोग जो हैं अपने दावों में, अपनी बातों में ये बिल्कुल गलत है। अब जब मैं इन्हें गलत समझता हूं तो दूसरी तरफ ये लोग कुरान की तालीम के मुताबिक इंसान होते हुए वाजिबुल तकरीम हैं, और इनको पूरा हक है कि अपने जो भी नजरियात रखना चाहें। तो कुरान कहता है इनका दीन इनके लिए, हमारा दीन हमारे लिए। तो ये जो भी अपना दीन रखना चाहते हैं, जो भी अपना मजहब रखना चाहते हैं, इनको पूरी आजादी है, ये रखें। अब इसमें एक और चीज आ जाती है कि मिसाल के तौर पे जैसे बहाउल्लाह ने अपना सारा सिलसिला कर लिया, उन्होंने अपना नाम रख लिया, दूसरों तीसरों ने कर लिया, लेकिन मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब ने इस्लाम का लिबादा ओढ़ के, इस्लाम की टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल करके अपने आप को इस्लाम के नाम से और इस्लाम से ही रूशनास कराना शुरू कर दिया। ये उनका तरीकाकार गलत है असूली तौर पे। बिल्कुल जब उनको हक है कि अपनी वो बात कर सकें, तो उनका चाहिए कि वो अपने जो अहमदियत है,
चूँकि कादियानियत तो उनका लफ्ज़ नहीं है, कादियानी उनके नाम के साथ जैसे मैं हूँ, मेरी कादियान की पैदाइश है, मैं कादियान से हूँ, तो इस हवाले से मतलब वो अपने आप को कादियानी कहते थे, लेकिन कादियानी का मज़हब से कोई ताल्लुक नहीं है। इसी तरह मिर्ज़ाई जब उन्हें कहते हैं तो मिर्ज़ा के हवाले से उनकी निस्बत के नाम से, तो ये भी कोई चीज़ नहीं है, लेकिन वो अहमदियत को इंट्रोड्यूस करवाते हैं अपने फ़िरका कह के, अपना मज़हब कह के। ये दोनों चीज़ें उनके तालीम के अंदर, उनकी कुतब में हैं। अब जब हम ये जानते हैं कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद मौसूफ़ बिल्कुल गलत, इस मामले में उनका कोई भी बात सच नहीं है, किसी किस्म का भी दावा हो, नबी का, मुजद्दिद का, मुहद्दिस का, मसीह मौऊद का, ये वो, ये सारी चीज़ें उनकी अपनी खुद साख्ता है। तो अब इससे जब बात चलेगी, अब हम इंसानी लेवल पे बात करते हैं और दूसरे नंबर पे उन्हें इस्लाम की दावत देते हैं। तो ये दावत कैसे होगी? हमारे पास इस्लाम की दावत देने के लिए कुरान और साहिब कुरान जिन पे कुरान नाजिल हुआ उनका उसवा। अब मैं यहां अर्ज करूं कि जब हम उनके उसवा को कुरान की रूह से देखते हैं, फिर उसके बाद उनकी शख्सियत के मुख्तलिफ पहलू उनके अपने असहाब की नज़र से देखते हैं और मुखालिफीन की तहरीरों से देखते हैं, तो मतलब हर चीज़ हमारे सामने ब्लैक एंड आउट वाइट सामने आ जाती है कि दुश्मन अगर समझ रहा तो क्या है, लेकिन अगर वो मजबूर हो रहा है इतराफ़ करने पे तो किन बातों पे हो रहा है, और अगर उसको कोई पहलू मिलता है तो किस वजह से मिलता है जिस पे वो उस ज़ात अक़दस पे इतराज़ उठाता है, सवाल उठाता है। क्या वो हमारी अपनी ही वो चीज़ें हैं? मिसाल इसकी दे देता हूँ बड़ी आसान सी, कि सलमान रश्दी ने स्टैनिक वर्सेस लिखी, उसने सारा कुछ अहादीस से ले लिया। अब हमारे पास ये भी है कि अच्छा हाँ जी, अहादीस जो है वो ठीक भी होती हैं, उसमें कमज़ोर भी हैं, ज़ईफ़ भी हैं, सारा कुछ है, तो उसने जी उन्हीं से ले लिया। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या वो चीज़ घर से लेके आया था या हमने खुद प्रोवाइड की है? ऑब्वियसली हमने खुद प्रोवाइड की है, हमें इस चीज़ को मानना होगा। लेकिन जो क्राइटेरिया, जो हम एक स्टैंडर्ड जिस पे परखना है, वो हमारे पास कुरान है कि अल्लाह का कलाम जो है वो रसूल अल्लाह के बारे में क्या कहता है। अगर हम उसको छोड़ देंगे, यकीन कीजिए सवाए डिजास्टर के और कुछ नहीं है। लेकिन अगर हम उसको पकड़ लेंगे और उसी पे चलेंगे तो दुनिया में अमन जो है उसकी जमानत दी जा सकती है, सिर्फ रसूल अल्लाह के उस पे अमल करने से। अब ज़िमनन मैं बात करूंगा क्योंकि आज के दौर में जैसे ये बातें चल रही हैं, जो सोशल मीडिया पे हो रहा है, उसके हवाले से मैं बात करूंगा। ज़िमनन ये बात आ रही है कि हम में से बहुत से लोग इस्लाम की दावत दे रहे हैं और इन कादियानी हजरात को, अहमदी हजरात को दावत दे रहे हैं और बड़ी दिलजमी से और बड़े खलूस से मतलब इस्लाम की तबलीग का काम कर रहे हैं। लेकिन वो ये गौर नहीं करे कि उनके सिलेबस क्या है उनके पास। वो अपने जज्बात में आके उस लाइन को क्रॉस कर जाते हैं। रसूलुल्लाह ने ड्रॉ की हुई है कि इसको एक मोमेंट जो है वो क्रॉस नहीं कर सकता। मिसाल के तौर पर आज एक वीडियो है जो मतलब वायरल हुई कि एक हमारे जो बाकायदा अपने आप को आलिम क्लेम करते हैं, वो फोन कॉल करते हैं कादियानी खलीफा को और उसके साथ वो बात करते हैं। ये सारी फैब्रिकेटेड है, ये उन्होंने बनाई हुई। अब वो बज़ाहिर अपनी तरफ से लब्बैक या रसूल अल्लाह और रसूल अल्लाह का नाम अपने फ़ोन पे रख के ये सारी चीज़ें करके और अपने आप को अल्लाह के रसूल के शदाई फ़दाई कहते हुए ये सारा कुछ कर रहे हैं। लेकिन उन्हें ये समझ नहीं आ रही कि वो बिल्कुल 180 डिग्री किसी और तरफ जा रहे हैं और वो कुरान का और इस्लाम का जो नाम है वो ख़राब कर रहे हैं, जो तालीम ही नहीं है उसकी।
اس کے بالکل برعکس جا رہے ہیں، جھوٹ سے کذب سے کام لے رہے ہیں۔ سوری۔ اب ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے کیا خیال ہے ہم ان کو دعوت دینے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ یقیناً نہیں۔ کیا اگر میں کسی احمدی کو، کسی غیر مسلم کو، کسی عیسائی کو، کسی یہودی کو اوئے توئے کر کے بلاؤں، اس سے بے عزتی کروں، اس کی گھر بلا کے اسے گالیاں دوں، کیا وہ میری بات سنے گا؟ کیا وہ میرا کھانا کھائے گا؟ کیا وہ دوسری مرتبہ میری طرف آئے گا؟ جبکہ ہمیں اللہ تعالیٰ رسول اللہ کے بارے میں کہتے ہیں کوئی رحمت للعالمین تھے۔ اب جو رحمت ہوتی ہے وہ کبھی زحمت نہیں ہوتی، وہ کوئی ایسی بات رسول اللہ کے اخلاق سے، ان کے اسوہ سے ہمیں مل ہی نہیں سکتی جس میں یہ ہو کہ انہوں نے دشمن کے ساتھ کوئی ایسا سلوک کیا اور مخالف کے ساتھ ایسا سلوک کیا۔ اب سلسلہ یہ ہے کہ سب سے پہلے ہمیں اسلام کی بنیادی تعلیم جو ہے، جو رسول اللہ کا اسوہ ہے، اس سے آشنا ہونا پڑے گا، پھر اس کو لے کے آگے چلنا پڑے گا۔ جب ہمیں اس چیز کا علم نہیں ہے، نام ہمارے کے ساتھ بہت بڑا دھم چھلا لگا ہوا ہے اور بہت بڑے ہم عالم اور یہ وہ کہلاتے ہیں، شکلیں بھی ہم نے وہ بنائی ہوئی ہیں اور بیٹھے ہوئے ہیں یہ ساری باتیں کر رہے ہیں، لیکن ہمیں یہ نہیں پتا کہ یہ جو ہم کر، تو اس دوسری وجہ کہ اگر جانتے ہیں تو اس کا مطلب ہم جان بوجھ کے کر رہے ہیں، ہم زیادہ مجرم بنتے ہیں اس میں۔ اگر ایک چیز کو نہ جانتے ہوئے کیا جائے تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ جی اس نے ایسے کیا، جہالت میں کیا، فلاں وجہ سے کیا، لیکن جانتے بوجھتے کرنے انسان زیادہ مجرم بنتا ہے۔ قادیانی حضرات کو خاص طور پہ اس لیے بات ہو رہی ہے کہ وہ اللہ کے رسول کو بھی مانتے ہیں، قرآن کو بھی مانتے ہیں، اسلام کے ہر رکن پہ ان کا بلیف ہے، لیکن جو انہوں نے وائلیشن کی ہے وہ یہ کی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد انہوں نے ایک شخص کو نبی مان لیا۔ اب یہاں پہ بھی بڑی عجیب سی بات ہے کہ the majority of the Ahmadiyas they don't believe, they don't know۔ اب ان کے علم میں ہی نہیں ہے، اکثریت کے علم میں نہیں ہے کہ مرزا غلام احمد has a claim as a prophet, as a Rasul, as a Nabi۔ Whenever we talk to them, they surprisingly say, no, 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 he was the promised Messiah, he was Imam Mahdi, he was not a Nabi or Rasul۔ اب آپ کے لیے اتنی آسانی ہے کہ آپ اس چیز کو واضح کریں کہ دیکھیں، بات سنیں، یہ اس کے خود اپنے قلم سے نکلے ہوئے الفاظ ہیں کہ وہ شخص جو تھا وہ باقاعدہ طور پہ یہ کلیم رکھتا تھا کہ میں نبی اور رسول ہوں، جو کہ قرآن کی تعلیم کے منافی ہے۔ اب اس میں ہمارا جو پرابلم آ جاتا ہے وہ یہ ہے، جو ہم سہارا لیتے ہیں، ذہن میں رکھیے گا کہ ہم جو سہارا لیتے ہیں وہ کیا کہ جی امام مہدی نے آنا ہے، قرآن کہیں ذکر نہیں کر رہا۔ اب بہت سے لوگ میری اس بات پہ مطلب مجھ سے ناراض بھی ہوں گے، مجھ سے اختلاف بھی کریں گے، کیونکہ ان کا حق ہے، ٹھیک ہے، بڑی اچھی بات ہے، اب کرنا چاہیے، اگر میں غلط ہوں میری تصحیح کر دیں، مجھے قبول ہے وہ چیز، لیکن قرآن میں قطعی طور پہ کوئی ایسی چیز نہیں۔ وہ فوری طور پہ کہیں گے نہیں جی اس کا ذکر ہمیں احادیث میں ملتا ہے، بالکل ٹھیک ہے، ملتا ہے احادیث میں۔ ایمان کا تعلق جو ہے، یہ چیز ذہن رکھیے کہ جس چیز پہ آپ نے ایمان لانا ہے اس کا سورس صرف اور صرف قرآن ہے۔ آپ نے جس طرح سے زندگی گزارنی ہے، آپ نے جس طرح سے اپنی ذات کو بنانا ہے، اس کے لیے احادیث مبارکہ آپ کی بہترین معاون ہے، آپ کی بہترین استاد ہیں۔ آپ احادیث کو رد نہیں کر سکتے، لیکن I'm sorry to say آپ احادیث کو ایمان کا حصہ نہیں بنا سکتے۔ ایمان آپ نے جو لے کے آنا وہ اللہ کے کلام کے اندر جو چیز ہے اس پہ لے کے آنا ہے۔ اب یہ جو چیزیں ہیں ہمیں اپنی ان چیزوں پہ غور کرنا ہوگا۔ ہم فوری طور پہ آ کے
اس میں بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے اکابرین، بڑے بڑے امام جو ہیں جو گزر چکے ان کا دیتے ہیں. ہم کہتے ہیں جی ہم ان کے منکر ہو گئے. سوال یہ ہے ہمیں اللہ کا منکر نہیں ہونا، اللہ کے رسول کا منکر نہیں ہونا، اور ہمیں کوئی ایمان کسی انسانی بات کے اوپر نہیں لانا. ایمان جو لانا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے کلام پہ، اور اللہ تعالیٰ کا کلام جو ہے وہ قرآن کے اندر ہے. اور اللہ تعالیٰ ہم سے ڈیمانڈ کرتا ہے کہ ہم توحید پہ، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پہ، ملائکہ پہ، کتب پہ، رسل پہ، جتنے بھی رسول ہیں، اور یوم آخر. بات یہاں پہ ختم ہو جاتی ہے. حالانکہ آئی نو کہ اس میں بعد میں وہ تقدیر خیر شر بھی شامل کیا گیا ہے، لیکن قرآن جو ایک جگہ پہ آپ سے تقاضا کر رہا ہے وہ اس پہ کر رہا ہے. اور اسی چیز کا جب ہم وہ چیز لا کے ایک اپنی طرف سے شامل کرتے ہیں، اسی طرح سے امام مہدی شامل ہو گیا، اور اسی طرح سے امتی اور غیر امتی اور شرعی غیر شرعی یہ آ گیا، اور مرزا غلام احمد نے اپنی جگہ بنا لی. لیکن جب آپ سٹکٹ ہو جائیں گے، ایک بند کر دیں گے، ایک سرکل لگا دیں گے، جس طرح اللہ تعالیٰ نے نبوت کے بارے میں، انبیاء کے بارے میں یہ کہہ دیا کہ دین مکمل ہو گیا، بات ختم ہو گئی. اب آپ یہ دیکھیے کہ راستے کیسے بنتے ہیں. سب سے پہلے تو آپ کو ان چیزوں سے آگاہ ہونا پڑے گا. یہ جذباتیت کی بات نہیں ہے، بڑی مختصر سی سمپل سی بات ہے. اب کسی احمدی سے پوچھ لیں، قادیانی سے پوچھ لیں کہ اگر آپ مرزا صاحب کو مہدی ہی مانتے ہیں تو کیا امام مہدی کا قرآن میں ذکر ہے؟ بالکل جی نہیں. تو بھائی اگر نہیں ہے جی وہ حدیث میں ہے، ٹھیک ہے ہوگا حدیث میں. اب حدیث کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ چیلنجڈ ہے کہ وہ صحیح بھی ہو سکتی ہے، غلط بھی ہو سکتی ہے. جس طرح مرزا غلام وہ خود کہتا ہے کہ مہدی کے بارے میں جتنی حدیثیں ہیں وہ تمام احادیث مجروح ہیں. اب آپ اندازہ کر لیجئے کہ خود اپنے تھوکے کو چاٹنا، اپنا خود تھوک کے اپنی وومٹ کی ہوئی چیز کو پھر واپس نگلنا، کیا حیرت کی بات ہے کہ ایک طرف آپ فرما رہے ہیں کہ مہدی کی تمام احادیث مجروح ہیں، اور دوسری طرف انہی احادیث کا سہارا لے کے آپ مہدی بھی بن رہے ہیں. سو جب یہ ایسے سلسلے آئیں گے، یہ احمدیوں کو سوچنا پڑے گا. آپ لوگ، مجھے پورا علم ہے، میں نے اپنی زندگی کی ہیف اے سینچری، آدھی صدی زندگی کا 50 سال میں پیدا آپ لوگوں میں ہوا، میں نے گزارے ہیں. میں جانتا ہوں اس چیز کو کہ میرے ماں باپ بھی اسلام سے محبت رکھتے ہوئے مرزا غلام احمد قادیانی کو مانتے تھے. آپ بھی آج جو مان رہے ہیں صرف اسی وجہ سے، جو آپ اپنے بچوں کے منہ کا نوالا بھی جو ہے نکال کے تو آپ ان کو دے رہے ہیں، یہ صرف اسی وجہ سے کہ آپ کو اسلام سے محبت ہے. لیکن میرے محترم سلسلہ یہ ہے کہ صرف محبت کافی نہیں ہے، آپ کو اس کے بارے میں علم بھی حاصل کرنا ہوگا، آپ کو کچھ تحقیق بھی کرنی ہوگی، آپ کو اس کے میں کچھ پڑھنا بھی ہوگا. آپ جب تک مرزا غلام احمد کی کتابیں نہیں کھولیں گے آپ کو صحیح نہیں پتہ چلے گا کہ مرزا غلام احمد نے کیا کہا ہے. آپ جو ان کے بعد کے گدی نشین ہیں، جن کو آپ خلفاء کہتے ہیں، یا آپ اپنے ان مربیان جو جامعہ سے پڑھے ہوئے ہیں، آپ کے احمدیہ مدرسہ سے پڑھے ہوئے ہیں، وہ جب آ کے باتیں کرتے ہیں وہ مرزا غلام احمد کی کتابوں کے مطابق باتیں نہیں کرتے. آپ حیران ہو جائیں گے اگر آپ کتابیں پڑھ لیں، آپ کو پتہ چلے کہ ان میں اور ان میں تضاد کتنا ہے. اسی طرح جس طرح میں بات کر رہا ہوں کہ ہمارے سوشل میڈیا اور دوسری تیسری ہر جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہمارے مسلمانوں کے جو لوگ دعوت دینے کا کام کر رہے ہیں، وہ جہاں پہ اسلام کا نام استعمال کر رہے ہیں وہاں پہ اپنی روزی بھی کما رہے ہیں، وہاں پہ اپنے ذاتی مفادات بھی لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس سے آ کے وہ دعوت کے کام کا بیڑا غرق کر رہے ہیں. ان کو بھی اپنا قبلہ درست کرنا ہوگا. یہ چیزیں جو ہے اگر ہم انسانی ہمدردی کے تحت، یہ جو زیتون چینل ہے اس کی ایک بیوٹی ہے کہ یہ غیر مسلموں، خصوصاً
कादियानी और मुसलमान के दरमियान, अहमदी और मुसलमान के दरमियान एक ब्रिज कायम करना चाह रहा है, उस फासले को मिटाना चाह रहा है जो आन जहानी गुलाम कादियानी साहब ने पैदा कर दिया था, जो अलहदा कर दिया था उन्होंने आके ये बात कह के कि जो मुझे नहीं मानता वो जहन्नमी है, वो काफिर है। ये जैतून चैनल एक इंफॉर्मेटिव और एक पीस लविंग और फासले को कम करने वाला चैनल है। मैं आपसे यही गुजारिश करूंगा, मेरी जितनी भी कोशिश आज तक रही है वो यही है कि इस फासले को कम किया जाए और मुसलमानों और अहमदी हजरात के दरमियान ये जो दूरी पैदा हो गई है सिर्फ एक शख्स की वजह से, जिसने आके एक झूठा दावा किया जिसका कोई दावा भी कुरानी नहीं है, सब गैर कुरानी दावे हैं, उसको उसी की तहरीर पे रखते हुए, उसी की तालीम पे रखते हुए उसका मुकाबला मुआजना किया जाए और फिर फैसला हम करें। तो मैं आपसे अर्ज करता हूं कि आप खुदारा इस चैनल के ऊपर सवाल लेके आइए, बहस ना लेके आइए, ये मैं आपसे पहले अर्ज कर दूं। मैं कतई तौर पे किसी किस्म की बहस का कायल नहीं हूं। आप मुझे एक सवाल दे दें कि जी इस पे गौर करें, मैं गौर करूंगा, मैं देखूंगा, मेरे ज़हन में सवाल होगा, मैं वापस आपसे कर लूंगा। लेकिन अगर ये बहस जिस तरह से इस अहमदिया जमात ने अपने लोगों को जो इन्होंने भी बिठाए हुए हैं, जो यकीन करें कि ये किसी तरह से भी अपने मुखालिफिन जिसे ये कहते हैं, मुआनिदीन जिसे कहते हैं, उनसे कम नहीं है। जितनी गंदगी और जितनी गंदी जुबान ये अहमदी हजरात बोलते हैं, आप अच्छी तरह से वाकिफ हैं, इसी सोशल मीडिया पर बैठे हुए हर चीज को आप देखते हैं। जिस तरह एक मुसलमान जो है वो ये काम कर रहा है कि जाली किस्म का मसरूर बना के कॉल कर रहा है, इसी तरह के अहमदी आके भी यही काम कर रहे हैं कि वो अपनी आवाज बदल के अपना ये गलत बता के कि मैं मुसलमान हूं, वो ऐसी हरकतें कर रहे हैं। ये अहमदी कोई दूध के धुले हुए नहीं है, ये भी वैसे हैं। लेकिन सवाल है कि इन चीजों को छोड़ के वो लोग जो हकीकतन हक जानना चाहते हैं, असलियत जानना चाहते हैं, उन पे फोकस करते हुए उनकी मदद क्यों ना की जाए। आप सवाल लेके आइए जैतून चैनल पे, बहस ना लेके आइए। इंशाल्लाह यहां पे आपको बाकायदा तौर पे, और अगर किसी चीज का नहीं, मैं अपनी बात नहीं करता, यहाँ पे जानने वाले, इस्लाम के जानने वाले काफी हैं, और खास तौर पे हमारे नौजवान जो हैं, हमें हक, वो आजकल जरा वो कुछ छुट्टी पे हैं लेकिन अवेलेबल हैं हर वक्त, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं अपने मुसलमान दोस्तों से अर्ज करूंगा कि पहली चीज है कि अहमदियों को अगर आप सख्ती से पेश आते हैं तो छोड़ दें, अगर आप गाली निकालते हैं तो प्लीज उसके लिए उनके लिए, अगर आप उनके बारे में किसी किस्म की ऐसी चीज रखते हैं, वो इंसान है, उन्होंने एक शख्स को माना है जो कि कुरानी तालीम के खिलाफ अपने दावे रखता है, उसकी आप तस्हीह करें, उसको सही बताएं, लेकिन इन लोगों से नफरत नहीं, इन लोगों को दूर नहीं फेंकें, इनके साथ कोई झगड़ा, कोई ऐसी चीज नहीं होना चाहिए। ये जो इस्लाम है, इसकी तालीम हर उस गैर मुस्लिम और मुशरिक के लिए रहम की और आला इखलाक की है कि जिसके आप दाई हैं, जिसके आप मालिक हैं, और वो हमें अपने किरदार से इन पे जाहिर करनी पड़ेगी, और हम उसी वक्त कर सकते हैं जब हम उसका अमली नमूना पेश करेंगे। जुबानी कलामी हर कोई दावे करता है, हर बंदा कहता है कि ये, लेकिन अमली तौर पे हमें ये करना पड़ेगा। मेरी गुजारिश, ये हमारा जो सिलसिला है कि हम किस तरह
अहमदी हजरात को, कादियानीस को दावत दे, ये उसकी एक पहली कड़ी है, ये उसका एक पहला कदम है। मैं इसी तमहीद के साथ, ताकि आगे हम अपना सिलसिला जारी रख सकें, ये जो है इसी बात पे इत्तफाक करता हूँ कि ये जो मैंने अभी इतनी बात की, ये एक सिर्फ हमारी जिसे कह लें कि इनिशिएटिव है, ये तारुफ है, ये इसका स्टार्ट है, इसको आगे लेके चलेंगे। आप लोगों का बहुत शुक्रिया मुझे सुनने का। फारूक, थैंक यू सो मच। आमिर हक साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है फारूक भाई, शेख साहब कैसे हैं जी? ठीक ठाक, खैरियत से? अल्लाह का शुक्र है। मेरा बड़ा अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जनाब, कैफ हाल या शेख? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। जी अच्छा शेख साहब, पहले तो बहुत मैं शुक्रगुजार हूँ कि आपने इस बड़े ही हसास मौजू के ऊपर जो है मुझे दावत दी है। अच्छा, और फारूक भाई का भी मैं शुक्रगुजार हूँ कि कल उन्होंने मुझे इत्तला दी थी कि इस मौजू के ऊपर बात होने वाली है, तो मैंने हाजिरी को यकीनी बनाया। अच्छा बहुत शेख साहब, आपने जो बात की हकीकत ये है कि काश कि लोग इस नफ्सियात को और इस लहजे और इस रवैये और इस बिहेवियर की ज़रूरत को समझें कि भाई जब हमने किसी को दावत या तबलीग का काम करना है ना, तो फिर हमारा लबो लहजा, हमारा अंदाज क्या होना चाहिए। अच्छा, मैंने दो तीन जो चीज़ें हैं जो मेरे जहन में आ चुकी हैं वो मैं आपसे गोश्तगुजार कर दूंगा। सिर्फ तबलीग और दावत जो है ये दो नाम हैं, जब हम दीन इस्लाम का जो है वो नाम लेते हैं या उस पर बात करने की कोशिश करते हैं, ये ज़ेर बहस आते हैं। दावत और तबलीग ये दो चीज़ें हैं। हम इनको उर्दू में इस्तेमाल करते हैं नामों को, तो मैं उर्दू में ही इनको समझाने की कोशिश करता हूँ कि ये है क्या, बजाय इसके कि अरबी में जाएं। दावत जो है उर्दू ज़ुबान के अंदर दावत वर्ड जो होता है वो इस्तेमाल होता है जब आप खुशी के मौके के ऊपर या किसी इतला के मौके के ऊपर या किसी फंक्शन या ओकेजन पर या किसी फेस्टिवल के ऊपर लोगों को बुलाते हैं खाने के लिए, चाय के लिए, स्नैक्स के लिए, टी वगैरह के, लंच के लिए, डिनर के लिए, इस तरह की चीजों के लिए आप बुलाते हैं, उसको कहते हैं दावत। तबलीग कहते हैं बुलाने की बजाय खुद पहुंचा के आना। दोनों में फर्क समझ। दावत है अपनी जानिब बुलाना और तबलीग है खुद जाकर पहुंचाना। ये दोनों में फर्क है उर्दू जुबान में। इसीलिए कहते हैं ज़राए इबलाग। ज़राए इबलाग बोलते हैं, टेलीकम्युनिकेशन है या कम्युनिकेशन के जो सिस्टम होते हैं उसको ज़राए इबलाग कहते हैं, वो तबलीग से निकला है। अच्छा, दोनों में मैं बता, कभी ऐसा हुआ है कि किसी ने घर मेहमान को आने की दावत दी और उसके साथ बदतमीजी की हो और दस्तों गिरेबान हुआ हो? कभी देखा हो? और अगर कोई हो जाए कि किसी मेहमान को घर बुलाकर उसको ज़लील और रुस्वा कर दे, शर्मिंदा करे, उसको उसकी तहकीर, तज़हीक और तजलील और तखहीर करे, तहकीर करे और उसका तमस्खर उड़ाए, ऐसा कभी नहीं हुआ। और जो करता है कहा जाता है कि ये रवायत से ना आशना है, ना वाकिफ है, ये गुस्ताख है और ये बदलिहाज है, बद अखलाक है, बद किरदार है और लोग उससे ताल्लुक नहीं रखते। एक तो ये चीज हो गई। तो अगर आप कहें कि हम कादियानियों को दावत, आपने फैसला अब उन लोगों ने करना है। मेरा सवाल उन लोगों से है जो लोग कहते हैं कि हमने दावत देनी है, हमने इनको इस्लाम की तरफ लेकर आना है। मैं उनसे कहूंगा कि आप किस कैटेगरी में हैं। अच्छा, तो कोई ऐसा नहीं करेगा। अब आते हैं तबलीग की तरफ। इबलाग क्या होता है? मीडिया, मल्टीमीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया, सोशल मीडिया। पोस्टमैन जो होता था वो होता था इबलाग, टेलीकम्युनिकेशन के लिए कम्युनिकेटिंग तार आती थी। कभी मुझे बताएं जी, पहुंचाना, एग्जैक्टली पहुंचाना, किसी चीज डिलीवर करना, कन्वे करना, ठीक है ना, सबमिट करना किसी चीज को। शेख साहब, मैं इसकी मिसाल ऐसे दूंगा कि ये जो बिजली का बिल आता है, गैस का बिल आता है, कभी देखा है कि वो बिजली के बिल वाले ने या गैस के बिल वाले ने घर में बेल देकर बिल पकड़ाया हो? नहीं, वो बेल भी नहीं देता, गेट के साथ हैंग करता है या गेट के नीचे से देके चला जाता है। और जिसको वो बिल पहुंचता है ना, वो डेट, आखिरी डेटों से पहले बैंक के सामने लाइन लगाकर खड़ा होता है, खुद ही खड़ा होता है। अच्छा, मैंने जब ये चीज नोट की ना ये बेल बजाता है और बिल भी पहुंचा जाता है और जिसको पहुंचाता है उसको पता भी चल जाता है और बिन कहे वो डेट से पहले जुर्माने से बचने के लिए पहुंच भी जाता है। वो कोई जुमला भी नहीं बोलता, बेल बजाकर गाली भी नहीं देता कि पिछला बिल भी लेट जमा कराया था। वो ये भी नहीं कहता कि बिजली बहुत जाया करते हो।
वो ये भी नहीं कहता कि गैस बहुत इस्तेमाल करते हो, वो अपना काम करके चला जाता है। इसको कहते हैं इबलाग, पहुंचाना। तो अब आप मुझे बताएं कि तबलीग कर रहे हैं या दावत कर रहे हैं, ना मुसलमान अपने लबो लहजे, रवैयों और अपने बॉडी लैंग्वेज से, अपने बिहेवियर से ना तबलीग कर रहे हैं ना दावत कर रहे हैं, और उसके बाद कहते हैं जी कुफर बड़ी तेजी से फैल रहा है। ते चाचे और थे की फैले, जो हरकतें हैं हमारी उससे तवक्को क्या, यही तवक्को है। तो जो बोएंगे वही काटेंगे। तो ये तो एक नुक्ता मैं रखना चाह रहा था कि जो लोग दावत और तबलीग के काम से अटैच हैं, कम से कम उसको समझें तो सही। ये दाढ़ियां, पगड़ियां, टोपियां, जुब्बे, बड़ी बड़ी किताबें कमर के पीछे, आगे ऊपर नीचे, लंबे चौड़े सफे और वर्के स्याह कर देते हैं, बाल सफेद हो गए हैं, ठीक है, मेमोरी लॉस हो चुकी है, मगर उसके बाद फिर हमारे लबो लहजे वो दावती तो न रहे, एक दूसरे को नीचे दिखाने के लिए। तो फैसला कर लें कि दावत करनी है, तबलीग करनी है, या तज़हीक और तौहीन, तज़लील और तहकीर और तमस्खर करना है, फितना और फसाद और फतवा बाजी और फिरका वारियत करनी है। ये फैसला आपने करना है, और उसके बाद अल्लाह जानता है। अपने जज्बात की तस्कीन करनी है, अपना तस्कीन करनी है, यानी चस्का लेना है, यानी जुबान का चस्का और तलज्जुज लेना है, या तफन्नुन करना है। अच्छा, एक तो ये चीज मैं रखना चाह रहा था। अब मैं एक आयत शेख साहब गोशगुजार करता हूं इसी कॉन्टेक्स्ट के अंदर कि जब आप दावत और तबलीग करते हैं तो नबी को क्या हुक्म दिया गया है, या नबी से बड़ा तो कोई मकाम नहीं है ना, तो हमारे सामने तो वही उस्वा हसना है। उज़बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। तो उनको देखते हैं हम, कि आपकी स्क्रीन के ऊपर आयत है जी, सूरह आले इमरान की आयत 159। अल्लाह ताला फरमाते हैं, फ़बिमा रहमतिम मिनल्लाहि लिन्त लहुम, बस आप अल्लाह की रहमत की वजह से उनके लिए नरम हो गए। वलौ कुन्त फ़द्दन गलीज़ल क़ल्बी, अगर आप दिल के सख्त अड़ियल होते, स्टबन होते, लनफ़ज़्ज़ू मिन हौलिक, आपके गिर से वो छट जाते, लोग आपके पास भी ना फटकते। फ़अफ़ू अन्हुम, उनसे तखफीफ करो, दरगुजर करो। वस्तगफिर लहुम, उनके लिए बख्शिश की दुआ तलब करो। वशाविरहुम फ़िल अम्र, और उनको मशवरे में शामिल करो। अच्छा, ये आयत बताती है कि नबी जब सोशल इश्यूज को एड्रेस करता है या सोशली लाइफ को वो लेकर चलता है तो उसका रवैया क्या होता है। अच्छा, एक तो मैं ये चीज रखना चाह रहा था कि अंबिया को क्या कहा है। अच्छा शेख साहब, मैं आप दलाइल देता चला जाऊं जिसमें कुरान में अल्लाह ताला ने कहा है कि जी लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर, ठीक है, कि आप जो है ना वो मुज़क्किर हैं, ठीक है, आप मुज़क्किर हैं, रिमाइंड कराने वाले हैं, आप दरोगा नहीं हैं कि हंटर पकड़ा हुआ हर मनवाना। इसीलिए तो सूरह बकरा की वो जो आयतल कुर्सी से पिछली आयत है, चैप्टर 2 वर्स 255, उसमें अल्लाह ताला क्या कहते हैं कि ला इकराह फिद्दीन कद तबय्यन रुश्द मिनल गई, दीन में कोई इकराह नहीं है, जबर नहीं है, जबरदस्ती नहीं है। तो जो रुश्द और गई है वो आपस में खुलकर सामने आ चुके हैं, रुश्द और गई। अच्छा शेख साहब, एक और आयत में पेश करना चाहता है तनाजुर में, फिर मैं अगले पॉइंट्स की तरफ चलूंगा, जो कि मुझे महसूस होता है कि कादियानियों को बिलखुसूस और गैर मुस्लिमों को बिलउमूम दावत देते हुए हम मुस्लिम मुबल्लिगीन जो है ना वो ये तरीकाकार इख्तियार करते हैं, जिससे मुझे लगता है कि ज्यादती होती है। आयत में पहले पेश कर देता हूँ। ये आयत मैं कई दफ़ा पढ़ता हूँ कुरान की, जब मैं पढ़ता हूँ तो मेरे ज़हन में आता है कि ये नबी को हुक्म दिया गया है। ये जी सूरह कहफ की आयत है 29 और 30। इसमें स्टार्ट से वो कहते हैं वक़ुलिल हक़्क़ु मिर रब्बिकुम फमन शाअ फलयुमिन वमन शाअ फलयकफुर। ए नबी, आप कहें कि हक जो है वो मेरे रब की तरफ से है, मैंने पहुंचा दिया है। फमन शाअ फलयुमिन वमन शाअ फलयकफुर, जिसने ईमान लेकर आना ईमान ले आए, जिसने इनकार करना इनकार कर दे, और फैसला अल्लाह के यहाँ हो जाएगा। ठीक है जी। हाँ, फितना और फसाद मुआशरे में ना हो, ऑब्वियसली उसके लिए कुरान में दूसरे मकाम के ऊपर जिहाद का तज़किरा आपको मिलता है, मगर वो बिलजबर नहीं है। अच्छा, यानी जबर के साथ होने, मतलब उनकी डिस्क्रिप्शन पे छोड़ दिया गया। जी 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 जी, बिल्कुल, एक्सेप्ट कर लें या रिजेक्ट कर लें, ठीक हो गया। हाँ, ना करें। अच्छा, और शेख साहब, इंसानी इम्तिहान में छुपे राज का फलसफा भी यही है कि उसको उसकी मर्जी पर छोड़ दिया जाए, वगरना अगर फ्री विल के बाद जबर ही दें, यानी इसका मतलब यह है कि खुदा न खास्ता अल्लाह ने फ्री विल का लॉलीपॉप दिया इंसान को, मगर मर्जी अपनी की, खुदा न खास्ता, ठीक है ना, यानी कहा कि भाई नहीं, मर्जी मेरी चलेगी, जो कि अक्सर लगाया जाता है कि देखें जी अगर ये कर दिया था तो हमारे करें या ना करें क्या हो। अच्छा शेख साहब, दूसरा नुकता जो मैं रखना चाह रहा था वो ये है कि मैंने बिलखुसूस कादियानियत को या अहमदीस को सामने रखते हुए जो मैंने फील किया है, और शायद इससे मेरे जो मुसलमान दोस्त हैं वो नाराज होंगे, खफा होंगे,
مگر میں ضرور اس لیے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ میں نے محسوس کیا ہے پرسنلی، جب قادیانیوں کے ساتھ ہم بات کرتے ہیں، ان کے ساتھ انٹریکشن ہوتا ہے، تو وہ اس چیز کا اظہار کرتے ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ ہم مسلمان مبلغین جو ہیں، میں ان کو بالخصوص یہ کہوں کہ یار یہ احساس جو ان کو آپ دلاتے ہو، یہ احساس ان کو ہم سے دور کرتا ہے. بجائے اس کے کہ وہ دل ملے، نرم ہو اور اسلام کی طرف لوٹیں، وہ دور ہو جاتے ہیں. وہ احساس کیا ہے کہ ہم بلی کرتے ہیں اور قادیانی فرقے کو سنگل آؤٹ کرتے ہیں. یعنی ہم نے پوری دنیا کے اندر یہ ہوا کریٹ کر دیا ہوا ہے کہ صرف اور صرف جو ختم نبوت کے منکر ہے نا، وہ قادیانی ہے. یعنی جیسے ہی ختم نبوت کا نام آتا ہے نا، تو ساتھ قادیانیت کا نام آ جاتا ہے. اچھا، میں اس چیز کا انکار نہیں کر رہا کہ وہ ختم نبوت کے منکر ہیں، مگر تاثر یہ دینا کہ صرف اور صرف یہی منکر ہیں، اور تاثر یہ دینا کہ صرف اور صرف یہی دشمن ہیں، یہ ہے وہ بلی کرنا اور سنگل آؤٹ کرنا، جس سے ان کو یہ احساس ہوتا ہے کہ ہم ان کے دشمن ہیں. اسی لیے تو وہ کہتے ہیں یہ جو ہے نا 71 اور 72 سائڈ پر ہو کر جو ہے نا انہوں نے ہمیں نکرے لگا دیا، جس پر ہم نے بات بھی کی تھی. 71 72 مل کر جو ہے نا ہمارے خلاف کانسپریسی کرتے ہیں. یہ چیز ہے جو میرے خیال سے ان کو تبلیغ اور ان کی اصلاح کے اندر رکاوٹ بنتی ہے. اچھا، ایک تو یہ چیز بھی میں اس چیز پہ بھی بات کرنا چاہ رہا تھا. اس کے علاوہ اچھا شیخ صاحب اس پر میں نے یہ چیز نوٹ کی ہے کہ کچھ لوگوں کو نا اس تناظر میں فوبیا ہو جاتا ہے، جس کو میں کہتا ہوتا ہوں قادیانی فوبیا، جس کو میں نے نام دیا ہوا ہے، قادیانی فوبیا ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر اگر آپ قادیانیوں سے اچھے لہجے میں بات کر رہے ہو یا ان کی اصلاح کی خاطر تھوڑا نرم لہجہ رکھ رہے ہو، آپ کو بھی قادیانی کہنا شروع کر دیتے ہیں. کہتے ہیں یہ بھی قادیانی نواز ہے، ہڈن قادیانی، یہ بھی مردئی ہے، چھپا. اچھا، پھر آپ کے نام، پھر آپ کو یہ پکاریں گے فلانا ڈمکانا، اس طرح کی چیزیں کہیں گے. اس سے کیا رویہ پیدا ہوتا ہے؟ اس سے رویہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو لوگ اچھے طریقے سے اصلاح کے پہلو سے دین اسلام کو سمجھنے سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ بدزن ہو جاتے ہیں، ان کو آپ اپنے سے دور کر دیتے ہو. تو یہ کسی مبلغ کا کام نہیں ہو سکتا. تو اسی لیے سنگل آؤٹ کرنا اور بلی کرنا یہ نہیں کرنا چاہیے کسی بھی مبلغ کو. میں نے کئی چینلز کے اوپر دیکھا ہے ختم نبوت کے، ایک دو تو میرے بڑے جو ہے نا وہ ہم لوگوں کے بڑے رہے بھی ہیں، تو وہ ان پر میں نے دیکھا ننگی گالیاں، ننگی گالیاں لٹرلی شیخ صاحب. اور وہ علماء، مجھے نہیں سمجھ آتی کہ وہ علماء ننگی گالیاں اپنی زبان سے ادا کر کے یا اپنی موجودگی میں ادا کروا رہے ہوتے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں جی ہم نے جناب رہتے دنیا تک یہ کام. یعنی آپ یوٹیوب پر بیٹھ کر لائیو سٹریم میں ریکارڈ پروگرام ہو رہا ہے، رہتی دنیا تک وہ رہے گا، اور آپ کی یہ گالیاں، آپ کے یہ لب و لہجے، آپ کی یہ زبان، آپ کی یہ گستاخیاں اور یہ جو اس طریقے کی بدتمیزیاں یہ رہتی دنیا تک رہیں گی. مجھے نہیں سمجھ آتی ہے کس حوصلے سے اور کس جرت سے یہ لائیو بیٹھ کر یہ بات کر دیتے ہیں. مجھے اگر ایک منٹ یہاں پہ ایک کامنٹ کر لینے دیں عامر. صرف سوری، مطلب مجھے پتا ہے آپ کو انٹرپشن پسند نہیں ہے، لیکن بڑی ضروری بات. یقین کریں کہ اسی چیز کے مرتکب آن جہانی غلام قادیانی صاحب بھی ہوئے ہیں. مطلب یہ یہاں ادھر تو جو معاملہ ہے نا ایک عام بندے کا ہے، مطلب ایک عام معمولی عام مولوی یا جو بھی آپ نام دے لیں کہ دائی ہے، وہ اس کا رویہ ہے کہ وہ اپنے جذبات پہ قابو نہیں رکھ سکا. لیکن مصیبت یہ ہے کہ ادھر دعوی نبوت رکھتے ہوئے موصوف نے بھی کوئی یہ کمی نہیں چھوڑی ہوئی. موصوف نے بھی مطلب اس زمن میں دل کھول کے، قلم کھول کے، ہر چیز کا پردہ چاک کر کے، ہر لائن کو کراس کر کے انہوں نے بھی کیا ہے. میں یہاں پہ کوئی کوٹیشنیں نہیں دوں گا، صرف ان کی کتابوں کو اگر ملاحظہ کر لیا جائے تو اس میں سے آل دو یہ بھی جواز دیں گے کہ میں نے کیوں کیا، اور وہ بھی جواز دیتے ہیں کہ جی میں نے کیوں لکھا. جی سر. ٹھیک، بہت شکریہ. اچھا شیخ صاحب، دو نقطے میں نے بیان کر دیے جس میں میں بتانا چاہ رہا تھا کہ تبلیغ اور دعوت کا لہجہ کیا ہوتا ہے، اور پھر جس کو دعوت دی جا رہی ہے اس کو یہ احساس نہ ہو کہ مجھے بلی اور مجھے سنگل آؤٹ کیا جا رہا ہے. کیونکہ شیخ صاحب آپ نے اس کی میں ایک اور ایڈ آن بھی کر دیتا ہوں، جو لوگ فیملی میں رہتے ہیں، جو لوگ ارد گرد دیکھتے ہیں، آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ اگر آپ دو بھائیوں میں سے ایک بھائی کو زیادہ غلطی کا احساس دلاتے ہو جبکہ دوسرے کو آپ چھوٹ دے رہے ہو، تو وہ پھر باغی ہو جاتا ہے، وہ ریبل ہو جاتا ہے. وہ کہتا ہے یار دیکھو بڑا بھائی یہ کر رہا ہے، آپ مجھے ہی پکڑ لیتے ہو صرف. اب مقصد یہ ہے کہ چونکہ ہم ایریا ایک ہے، کلچر ایک ہے، ٹریڈیشنز ایک ہیں، تو ہم پھر جب کسی کو سنگل آؤٹ کرتے ہیں تو وہ پھر بلی فیل کرتا ہے، وہ کہتا ہے یہ میرے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، اور اس وجہ سے وہ پھر مزید دور ہو جاتے ہیں، ریڈیکل ہو جاتے ہیں. اچھا، تیسرا پوائنٹ جو میں رکھنا چاہتا ہوں شیخ صاحب، وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ یہ ہے کہ بعض ہمارے علماء کو میں نے دیکھا ہے
वो कादियानियों को तबलीग के मामले में जब उनको कहा जाता है कि नरम लबो लहजा रखा जाए, तो वो एक तो ये कि नरम लबो लहजे वालों पर इल्जाम लगाते हैं कि ये कादियानी नवाज है और कादियानी है, उन पर कुफर के फतवे लगा देते हैं। दूसरा वो दलील एक पेश करते हैं, वो कहते हैं जी कुरान में लिखा हुआ है अशिद्दाउ अलल कुफ्फारी और रहमाउ बैनहुम, कुफ्फार पर शदीद होते हैं और बाहम जो है वो रहमा होते हैं। इकबाल का वो शेर है ना कि हो हल्का यारा तो रेशम की तरह नर्म, रज़्म हक को बातिल हो तो फौलाद है मोमिन। तो वो शेख साहब इस शेर को इस्तेमाल, यानी इस आयत को इस्तेमाल कर अशिद्दाउ अलल कुफ्फार, तो मैंने सोचा आज अशिद्दाउ अलल कुफ्फार पर भी बात कर दें कि वो कौन थे अशिद्दाउ अलल कुफ्फार। अच्छा, मैं ये जानना चाहता हूं कि अगर अशिद्दाउ अलल कुफ्फार का मतलब ये है कि जितने कुफ्फार हैं, जुमला कुफ्फार सबके साथ शदीद रहना है, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह हुदैबिया क्यों की थी? नंबर एक। नंबर दो, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसाके मदीना में यहूद जो बदतरीन कुफ्फार है उनको शामिल क्यों किया था? ठीक है, मेरा सवाल है क्यों किया था? और फिर मेरा सवाल है कि अगर अशिद्दाउ अलल कुफ्फार जुमला कुफ्फार से शिद्दत रखनी है, तो सूरह रोम की इब्तिदाई आयात में लिखा हुआ है गुलिबत रोम, रोम जो है उसको शिकस्त दे दी, जो कि क्रिश्चियंस थे। तो मुसलमान खुश हुए जब रोमन्स को पर्शियंस के ऊपर तरजीह मिली थी, और हजरत अबू बकर सिद्दीक ने तो शर्त लगा ली थी कि फी बिज़अ सिनीन, 10 सालों के अंदर अंदर रोमन अंपायर पर्शियन अंपायर पर गालिब आ जाएगी। और जब रोमन अंपायर पर्शियन अंपायर पर गालिब आई तो उन्होंने खुशी मनाई थी मुसलमानों ने कि अहले किताब मुशरिकीन के ऊपर गालिब आए हैं। तो अगर जुमला कुफार के ऊपर सख्ती होती तो मुसलमान क्यों खुश होते रोमन अंपायर की फतह के ऊपर? ठीक है, मेरा सवाल ये है कि अशिद्दाउ अलल कुफार का मतलब क्या है, इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है? सूरह मोहम्मद की जो आयत है ना, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहु अशिद्दा, ये मदनी सूरतें हैं और ये जिहाद के कॉन्टेक्स्ट में मक्का सूरह मोहम्मद और सूरह फतह जो है ये मक्का फतह होने के करीब के जमाने में और उसके बाद के जमाने की आयत है, जिस वक्त कुफ्फार दब चुके थे और वो कुफ्फार बाकी थे जो बागी थे, फसादी थे, ये उनके बारे में कहा गया है। सूरह तौबा उठाकर देखें, सूरह तौबा में उन्हीं कुफ्फार के बारे में जो जिहाद कर रहे हैं कहा है अगर ये तुमसे सुलह का पैगाम करें तो फजनह लहुम, इनके लिए अपने परों को बिछा दो और इनको एक महफूज मकाम पर पहुंचाओ, हत्ता यस्मा कलाम अल्लाह, यहां तक कि अल्लाह का कलाम भी इनको सुना दो, इनको अपनी पनाह में रखो कि इनके साथ जुल्म ज्यादती ना हो। कहने का मकसद ये है कि अशिद्दाउ अलल कुफार का क्या मतलब ये है कि जहां कहीं कुफार देखो उनके ऊपर शिद्दत इख्तियार करो। अगर ऐसा होगा तो दावत तुमने दीवारों को देनी है या मुर्दों को देनी है कब्रिस्तान में जाकर? और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रऊफुर रहीम अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफुर रहीम थे, हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफुर रहीम, जिनकी सिफ्त बयान की है कि वो रोते थे, गिड़गिड़ाते थे, या अल्लाह इन कुफार को जो है वो ले आ, उनको खाने खिलाते थे। तो तबकात इब्न साद के अंदर और सीरत इब्न शाम के अंदर लिखा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब नबूवत का ऐलान किया, 2 दफा बड़े बड़े कुफ्फार जो थे, बड़े बड़े जाबर कुफ्फार, उनको घर में बिठाकर अपने हाथों से खाना खिलाया पकाकर 2 दफा। तबकात इब्न साद में लिखा है, सीरत इब्न शाम जाकर पढ़ लें आप, दावत का काम करने चले हैं और जनाब कहते हैं अशिद्दाउ अलल कुफ्फार, अशिद्दाउ अलल कुफ्फार। अच्छा, फिर आयतें एक तो ये है ना कि कादियानियों के बारे में पढ़ें और मुसलमानों के बारे में भी यही कह रहे होते हैं। मैंने एक मौलवी को सुना यूट्यूब के ऊपर, किसी मुसलमान के बारे में ये कहा जा रहा कि यार वो मुसलमान है, वो तो खत्म नबूवत का भी कायल है, हर चीज है, उसके साथ तो नरमी बरतें। तो आगे से कहते हैं जी अशिद्दाउ अलल कुफ्फार। इन अकल के माजरत के साथ मुझे ये जुमला इसलिए बोलना पड़ता है कि इन्होंने बागी कर दिया है, आम आवाम को दीन से बागी कर दिया है। मैं कहता हूं इन उल्लू के पट्ठों और अकल के अंधों को माजरत के साथ, मैं ये सख्त जुमले इसलिए बोल रहा हूं उनके लिए खास, मैं आम आवाम से माजरत चाहता हूं मेरे इन जुमलों के लिए। आई एम रियली सॉरी फॉर माय हार्श वर्ड्स बट आई हैड टू से दिस कि इन उलमा को शर्म नहीं आ रही माजरत के साथ कि हम ये जुमले कुफ्फार के जुमले जो हैं वो उठा के मुसलमानों पर लगा रहे हैं और उनको कहते हैं जी ये कुफ्फार हैं, कुफ्फार हैं। तो फिर भाई आप फिर कादियानियों को क्यों रोते हो? फिर सारे के सारे ही कुफ्फार हो, मैं भी काफिर, तू भी काफिर, जो ना माने वो भी काफिर, सारे के सारे ही काफिर हो। अनफॉर्चुनेटली हम अपनी जहालत का मुजाहरा कर रहे होते हैं, हम इस्लाम पेश नहीं कर रहे होते हैं। जी बिल्कुल ऐसा ही है। तो ये समझ लें कि अशिद्दाउ अलल कुफ्फार किस कॉन्टेक्स्ट में आया था। मैं बस खत्म कर रहा हूं, कंक्लूड कर रहा हूं, आखिरी पॉइंट है। तो ये एक तो ये समझ ले कि अशिद्दाउ अलल कुफ्फार जो है ये किन कुफ्फार के बारे में, ये आपके पॉइंट से पहले, आपके आखिरी पॉइंट से पहले अगर एक चीज आप इसमें कर लें ऐड, मैं भी माजरत चाहता हूं, इंटरप्ट करना नहीं मैं चाह रहा था, लेकिन यहीं पे ये चीज हो जाए। आप क्यों ना इस लफ्ज के आगे एक छोटा सा लफ्ज लगा लें जो प्रॉपर बनता है, ताकि ये सारे ना इस कैटेगरी के अंदर आए, उलमाए सू। ये जो ये हरकतें करते हैं ये उलमाए हक तो नहीं हो सकते।
नो जी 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 सवाल ही ठीक हो पैदा नहीं होता, सवाल ही पैदा नहीं होता। ठीक हो गया। नहीं बिल्कुल, आपने बिल्कुल, मुझे थैंक यू फॉर रेक्टिफाइंग मी, मुझे आपने उसमें रिफ्रेज में कर लेता हूँ अपने, मेरी मुराद मैं बल्कि उलमा सूबी को भी नहीं कहता, मैं उलमा के साथ सू भी नहीं लगाता, मैं कहता हूँ मुल्ला, मेरी आदत, मैं मुल्ला बोल लेता हूँ। मुल्ला जो है जिसने दीन को धंधा बनाया हुआ है, दीन को धंधा, ठीक है। और मैं उलमा जो है, उलमा तो अल्लाह ने कुरान में कहा है कि इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, उलमा ही हैं जो अल्लाह से खशियत इख्तियार, और खशियत कहते हैं, बस मैं उस डिटेल में माजरत, मैं टॉपिक से डाइवर्ट हो रहा हूं, मगर आपने ठीक कहा, मैं अपने आप को रेक्टिफाई करता हूं कि उलमा नहीं बल्कि ये जो मुल्ला हैं जिन्होंने दीन को धंधा बनाया। अच्छा खैर, अशिद्दा वल कुफार का कॉन्टेक्स्ट समझें कि कुफार जो मैदान जंग के कुफार हैं उन पर शिद्दत दिखानी है। क्यों कि इकबाल ने भी इस शेर की जो तशरीह की है वो कहा है रज़्म हक व बातिल, यानी जब हक और बातिल मैदान जंग में आमने सामने आ जाएं तो फिर ये नहीं है कि उनके साथ पींगे बढ़ानी शुरू कर दे और उनके साथ पपियां जफियां और मुसलमानों को जो है ना वो गोलियां और बर्छे, ये नहीं होना चाहिए। तो आसान लफ्जों में ये समझ लें। चौथा पॉइंट जो शेख साहब मेरा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो आखिरी बेसिकली पॉइंट था, बिल्कुल मैं इसको मुख्तसर करके करता हूँ, वो ये है कि अगर कादियानियों की इस्लाह करनी है ना तो उससे पहले अपनी इस्लाह करने की जरूरत है। उसकी मैं वजह बताता हूँ। अपने मुंह को कालक लगी हो ना तो आप अगले को नहीं कह सकते कि साफ करो, पहले तो अपनी चारपाई के नीचे डंडा बंबू वाला बड़ा, ठीक है, जैतून का तेल लगा के, जैतून एफएम का तेल लगा के उसको डंडा फेरो ना, और उसके नीचे से जितने बाबे बूबे जंतर मंतर करके जो खत्म नबूवत पर किसी किस्म का डाका डालकर बैठे हैं ना, पहले तो उनको भगाओ ना, उन चूहों को नीचे से, और उसके बाद हम कादियानियों को कहेंगे कि भाई आप ये बंद करें। बस मेरी ये गुजारिश थी। ये 4 चीजें अपना लें, इंशाल्लाह अल्लाह बरकत देगा और जो है वो अफाका होगा। थैंक यू सो मच आमिर, थैंक यू सो मच। अजीज दोस्तों, आमिर ने जो बातें की हैं, यकीन करें कि अगर हम इस पे थोड़ा सा गौर कर लें और अपनी अना को एक साइड पे रख दें कि असल में जो को काम होता है, एक काम होता है हम वॉलंटियरली काम करते हैं, रज़ाकाराना तौर पे काम करते हैं। जब हम ये कह रहे हैं ना कि हम ये दावत देते हैं, लिल्लाही दावत देते हैं, ये अल्लाह के लिए कर रहे हैं, तो फिर इसमें ना तो हम अपना देखें कि हमारा नाम चलेगा, हमारी ये चीज़ चलेगी या हमें कोई मुआवजा मिलेगा, फिर हम इस काम को, जिसे कहते हैं ना नेकी कर दरिया में डाल वाली बात है, कि इसका अजर जो है वो अल्लाह से रखें। इसका इस दुनिया में कोई चीज़ ऐसी ना करें कि जिसकी आपको ख्वाहिश हो कि आपका ये सारा नेक काम किया हुआ जो है ना वो गारत हो जाए। तो इस ज़मन में इन चीज़ों को आप सीरियसली लें कि हमने एक चीज़ को ठीक करने जाना है। ठीक करने का ये मकसद नहीं है कि हम उसको मज़ीद तोड़ दें, मज़ीद ख़राब कर दें। ठीक करने का मकसद ये है, जैसे आमिर ने ये बात कही कि अगर हमारे चेहरों पे स्याही है और दूसरों को कहें जी कि ये चीज़ करो, तो हम उस स्याही को ख़त्म करके दूसरे को कह सकते हैं कि हमारे चेहरे की तरफ देखो, ऐसे हो जाओ। तो सिलसिला ये है कि इन चीज़ों को पता, ये हमारा सिलसिला जारी रहेगा इसके बारे में, क्योंकि हम जो इस चैनल का मकसूद है वो है ही यही, जैसा मैंने अर्ज़ किया है कि ख़ास तौर पे कि ये जो दूर जा चुके हैं, जिन्होंने ये इख्ला पैदा कर दिया है और एक अलहदगी की तरफ जाके इस्लाम के तशख़्ख़ुस को किसी और रंग में दे रहे हैं, उनको इधर लेके आएँ कि असल इस्लाम जो है वो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद की मौजूदगी में नहीं है, वो सिर्फ़ और सिर्फ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में। तो इस सिलसिले में ये हमारा सिलसिला जो है जारी रहेगा। थैंक यू सो मच। जी फारूक। जज़ाकल्लाह शेख साहब। नाजरीन, और अब जैसा कि मैंने आपको कहा था, हमारे साथ एक आज गेस्ट स्पीकर हमारे मेहमान होंगे, अब वो हमारे साथ बैक स्टेज मौजूद है, मैं उनको लेता हूँ। सिर्फ कुछ चीज़ मैं यहीं पे आमिर भाई की गुफ्तगू में थोड़ी सी जिसको कहते हैं ना ज़रा फक्की के तौर पे अर्ज करना चाहता हूँ। और अगेन मतलब उलमा का तो क्या मुकाम है, लेकिन ये वो जो आमिर भाई ने कहा ना, जो मुल्ला तबका है ना, वो मुल्ला की अज़ा और है, वो वाला तबका जो है, अगर ये कुफार के साथ शिद्दत वाला मामला है तो कुछ चीजें मैं अर्ज किए देता हूं, इसको हिम्मत करके कहीं पब्लिक प्लेटफॉर्म पे बैठ के कह दें। अब मैं इशारतन कहता हूं कि कुछ लोगों ने कहीं हिम्मत की, उन्होंने ये लफ्ज बोलने की, और उनका जो अंजाम हुआ रिसेंटली कुछ महीनों के अंदर वो पूरे मुल्क ने देखा, और जिसने किया वो सबको पता है। मुसीबत ये है कि हम भी नहीं नाम ले सकते। जरा कुफार के साथ शिद्दत रखनी है तो हुजूर हिम्मत करके जरा अपनी
गवर्नमेंट को, सरकार को ये याद दिलाने की कोशिश करें कि एक बड़ा ही काफिर और जालिम मुल्क है, हमारे दाएं बाएं पाया जाता है और हमने बड़े याराने रखे हुए हैं। वहां मुसलमानों को नमाजें पढ़ने पे सजाएं दी जाती हैं, वहां कुरान रखने पे सजाएं दी जाती हैं, जबकि हम उनके खिलाफ एक लफ्ज नहीं बर्दाश्त करते और कोई बोले उसका सॉफ्टवेयर फिर अपडेट कर दिया जाता है। हिम्मत करें, अगर जरा शिद्दत रखनी है तो गवर्नमेंट लेवल पे कह के वहां कोशिश करें वो रखवाएं। अच्छा, उसके बाद एक और बहुत बड़ा काफिर मुल्क है जिनको हमारे कुछ शहजादों ने, जिनको हम सरों पे उठाए फिरते हैं, अपने हीरो समझते हैं, उन्होंने जगह फराम की हुई है बाकायदा, जिस जगह पे पांव रख के और कंधे पे बंदूक रख के हमारे मुसलमानों के गले काटे गए हैं, हम पर गोलियां बरसाई गई हैं। तो जरा हिम्मत करके कह लें उधर भी, अगर किसी में हिम्मत है तो कह के देखें। मैं देखता हूं फिर इनका क्या होता है। सड़कों पे निकले, हिम्मत करें, कह के देखें। ये तो ना हुआ ना कि जो आगे से आपका कुछ उखाड़ नहीं सकता सिर्फ उसके ऊपर फतवेबाजी करते रहें, और जहां से डंडे का डर या सॉफ्टवेयर अपग्रेडेशन का खतरा हो उधर फिर बोले ही ना आप। उसके बाद लास्टली बड़ी प्यारी सी एक फकी हाजिर खिदमत है कि अगर कुफार से शिद्दत ही रखनी है, सबसे पहले हुजूर ये यूट्यूब को छोड़ के निकलते बने आप। ये काफिर की प्रोडक्ट है। इनका गूगल का ना ही समझिए फिर, इंडिया का एक यानी ना ही समझिए फिर। जी ना ही समझो। सुंदर पिचाई उसका नाम है, को 300-350 करोड़ डॉलर के अंदर उसकी तनख्वाह है और वो काफिरों से ले रहा है, और वो भी बुतों की पूजा करने वाला काफिर ही है। तो आप छोड़ दें, और इसके मालिकान, इसके बानियान भी काफिर हैं, तो आप छोड़ दें, इसको निकलते बने। जैसे हमारे एक दोस्त ने फेसबुक से बगावत का ऐलान किया हुआ इन दिनों, तो वो कहते हैं जी छोड़ दें, जकरबर्ग को लग पता जाएगा। तो हुजूर यूट्यूब भी छोड़ दें, लग पता जाएगा इनके मालिकान को भी। तो मेहरबानी करें, अगर फिर ये करना है तो ये इस तरह से रखें। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। एक पॉइंट वो भी था कि ये जंग में शिद्दत वाला मामला था, जो बहरहाल आमिर भाई ने वो एंड पे क्लियर कर दिया था कि वहां पे रहना है, वहां पे नरम नहीं पड़ना, जबकि हमारे हालात उल्टे ही हैं। जहां जिहाद की जरूरत है वहां हम दर्श देते हैं, हमारे बड़े बुजुर्ग भी दर्श देते फिरते हैं, वो नहीं जी नहीं, वो रियासत कुछ करेगी तो फिर है, तो इधर है, तो ये है, तो वहां इनको सारा कुछ कानून नजर आ जाते हैं। जबकि मैं भी यही कहता हूं कि रियासत की इजाजत से ही होना चाहिए, लेकिन जहां अपना कोई स्वाद नजर आ रहा हो फिर रियासत को पीछे छोड़ देते हैं, फिर कहते हैं हम हैं जी, हमने करना है। आखिर कौन करेगा, हम नहीं करेंगे तो। बहरहाल जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया आप लोगों का। हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम जनाब फरीद मलिक साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मलिक साहब, खुश आमदीद ज़ैतून एफएम लाइव शो में। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। अल्लाह पाक आप सबको जज़ाए खैर अता करे। मैं फर्दन कह रहा हूँ, शेख साहब माशाल्लाह, आमिर भाई माशाल्लाह, एंड फारूक भाई आपसे गुफ्तगू शदीद रही है 1-2 दफ़ा, तो माशाल्लाह सुभान अल्लाह। अच्छा, मैं यहाँ यूके में पिछले 18-20 साल से हूँ, और अगर कोई कादियानी ये सुन रहा है तो मैं इस बात की जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार हूँ कि अगर वो आके कुछ बात करना चाहें, और किसी मुल्ला से नहीं, किसी अच्छे पढ़े लिखे स्कॉलर के साथ बैठ के, और अगेन वही बात है कि बहस बराए बहस की जगह नहीं, बात सिर्फ और सिर्फ एक्सचेंज ऑफ व्यूज की जिसे हम कहते हैं, अगर वो करना चाहें तो मैं उस चीज को पसंद ले जाया जाएगा। जहां उसकी मनपसंद जगह हो वहां बैठ के आधा घंटा, 1.5 घंटा, 2 घंटा उस चीज का एहतमाम किया जाएगा कि वो वहां खाना खाए, बिल्कुल कंफर्टेबल माहौल में रह के अपनी बात सामने रखे और आइडियाज उसके सामने शेयर किए जाए। मिसाल के तौर पे यहाँ आमिर भाई को मैं मुखातिब करते हुए एक बात की तस्हीह करना चाहता हूँ, या एक बात की क्लैरिफिकेशन चाहता हूँ, एंड आई एम श्योर आमिर भाई नोज अबाउट दिस, और आप सब भी ये चीज जानते होंगे कि हम लोग जब बात करते हैं कुरान की, तो कुरान के मोड्स ऑफ रिसाइटेशन 10 तरह के हैं। उसकी एक एग्जांपल जिसे हम कहते हैं, सूरह फातिहा में हम बात करते हैं मालिक यौमिद्दीन, और एक जगह लिखा जाता है मलिक यौमिद्दीन। In English, the way we say it, one is known as owner of judgment and one is known as king of judgment. They both are acceptable recitations. तो जब ये कादियानी हजरात ये बात करते हैं कि जी नए नबी के आने की बात होनी है, तो वहां खत्मुल अंबिया की जो बात सूरह अहज़ाब मेरे ख्याल से, if I'm not
रॉन्ग, आई थिंक मेरे ख्याल से सूरह अज़ाब में है वो आयत जहां ये कहते हैं कि जी वो मोहर है, लेकिन अगर आप उसकी वर्ष को रिसाइड करें तो वहां खातिमुन नबीयीन, तो एक जगह लिखे, वो दोनों अल्फाज बिल्कुल काबिल कबूल हैं मोड्स ऑफ रिसाइटेशन में। तो ये तो पहली एक बात हो गई। दूसरा क्राइटेरिया मिर्जा साहब ने अपना खुद फरमा दिया कि जी जो नबी होगा उसकी पेशन गोइयां सच्ची होंगी, तो उस हवाले से भी देखा जा सकता है। तीसरी पॉइंट, मैं अब गुफ्तगू को थोड़ा सा बैलेंस करने की कोशिश कर रहा हूं बसद एहतराम, मैं पहली दफा आया हूं तो आप मुझे इस बात की इजाजत दीजिएगा कि मैं थोड़ा सा इस बात के लिए बात कर सकूं, क्योंकि मैं 18-20 साल से यहाँ रह रहा हूं। आमिर भाई से भी ये मैं बात कर रहा हूं, फारूक भाई से भी, और शेख साहब से भी मैं ये अर्ज कर रहा हूं। थोड़ा सा हम पाकिस्तानी, मैं बात कर रहा हूं, मैं थियोलॉजी के ऊपर बात नहीं कर रहा, मैं पाकिस्तानी के हवाले से बात कर रहा हूं कि जब हम इनके रवैये देखते हैं यहाँ खसूसन वेस्ट में, वी रियली फील हर्ट एंड बिट्रेड। ठीक है कि आप देखिए, आप 1947 में कादियान से मेजॉरिटी ऑफ आपके जो लोग हैं वो हिजरत करके आए, चले आपके बकौल हम मानते हैं हमारे सर आंखों पे, एक मुल्क जिसने आपको पनाह दी, आप वहां आए, आप वहां रहे, आपने वहां अपने मतलब जमीनें ली, अपने कारोबार एस्टैब्लिश किए, और फिर आपने उस मुल्क को न सिर्फ बुरा भला कहना शुरू कर दिया, आपने उस मुल्क की तजलील करना शुरू कर दी, उसके कानून से इनकारी हो गया, आपने उसके कॉन्स्टिट्यूशन को ना मान, उसी मुल्क में रहते हुए, और उसी मुल्क को आप गंदा करते रहे जब तक आप उस मुल्क में रहे। मिसाल के तौर पे वो साहब जो गए थे मिस्टर ट्रंप के पास, ठीक है, मजलूम बन के, वो सरगोदा में मेरे ख्याल से अपने चश्मों की दुकान चलाते रहे और एक तवील अरसे तक वो ये काम करते रहे, किसी ने उनको हाथ तक नहीं लगाया। ऑल ऑफ सडन उनके दिमाग में क्या आई क्या नहीं आई, वो अमेरिका चले गए और कहा कि जी मेरे ऊपर जुल्म और ज्यादती हुई है और मुझे ये कहा गया और ये कहा गया। एक कानून है, आप उससे इख्तलाफ कर सकते हैं, आप बिल्कुल उससे इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन आप उसे तोड़ तो नहीं सकते ना। जब आप उसे तोड़ेंगे तो वो कानून हरकत में आएगा। आप क्यों इस बात का मौका देते हैं? आप हैसियत माइनॉरिटी के उस मुल्क के सिटीजन के तौर पे अपने सारे राइट क्लेम करें, ये आपका हक है, लेकिन आप अपने आप को माइनॉरिटी भी नहीं गर्दानते और माइनॉरिटी रहते हुए मेजॉरिटी को हाईजैक करने की कोशिश करते हैं, तो ये तो नाइंसाफी है। ये कोई भी मुल्क अलाउ नहीं करेगा। मुझे आप बताइए 56 इस्लामी ममालिक हैं, किस जगह ये गए और इन्होंने अपने आप को मनवाया कि जी हम एक सेक्ट हैं इस्लाम का? ये किसी एक जगह पे भी, जामिया अजहर जो अजहर यूनिवर्सिटी है कायरो में, ये जाके वहां डिबेट करते हैं। इनके खलीफा साहब को चाहिए था ना कि जाके कि वहां चैलेंज करते हैं अपने मतलब उनके स्कॉलर्स को। ये यूएई में जाके चैलेंज करते, ये मलेशिया में जाके चैलेंज करते और कहते कि जी हम पाकिस्तान से निकले लेकिन ये हमारा क्लेम है, हमारा राइट है, हम इसके लिए डिबेट करने के लिए तैयार हैं, आप आए अपने स्कॉलर्स को लेके आए। इन्होंने कहीं ऐसा नहीं किया, लेकिन वेस्ट में ये मजलूम बन के बैठ गए और उस मुल्क में जिसने इन्हें पनाह दी, जिसने इनको आगोश में लिया, उस मुल्क की ये जड़ें काटने में बैठ गए। तो वहां तो फिर आपको पता है कि एक मुसलमान की जगह, मैं हर बात से इत्तेफाक करता हूँ आमिर भाई की, लेकिन मेरे जैसा शख्स वो थोड़ा सा हर्ट और बिट्रेड फील करता है। आई थिंक मैं आपकी बात को यहाँ रोकूंगा और आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया आप मुझे टाइम देने का। थैंक यू मलिक फरीद साहब। Exactly. लेकिन आपकी आखिरी बात का मैं सिर्फ इतना अर्ज कर दूं कि देखें, आपने जो बात की है ना बिल्कुल ठीक की है, लेकिन हमारा फर्ज बनता है कि जिस लेवल पे वो बात कर रहे हैं हम उसी लेवल पे जवाब दें। अब बजाय इसके कि हम उनको कहें कि आप ट्रंप के पास क्यों गए, आप यहाँ पे ये देखें जो आप कह रहे हैं कि फलां मुल्क में जाते अपने आप को मनवाते साबित करते। पाकिस्तान की असेंबली ने इन्हें पूरा मौका दिया डायरेक्टली। ये जिंदगी में पहली बार है, ये चीज़ ज़हन में रखिएगा मेरी बात को, ये जिंदगी में पहली बार एक वाक़या हुआ है कि कोई जो नुमाइंदा है, जो गद्दी नशीन है, जो इनका सरबराह है, वो एक ऐसी असेंबली में जाके उस शख्स ने अपने आप को पेश किया है और अपने मौक़िफ़ को पूरी तरह से बयान किया है कि मैं क्या हूं, जिसके आखिर में ये कमेंट दिया गया कि अगर ये कार्रवाई जाहिर कर दी जाती, शाया कर दी जाती, तो आधा पाकिस्तान अहमदी हो जाता। और बंदा खुदा जिस शख्स को असेंबली के 300 से जायद मेंबरान और बाकी स्टाफ ने डायरेक्टली सुना, उनमें से एक चपड़ासी तक तो इम्प्रेस नहीं हो सका। ये लोग कहां जाके किसको करेंगे किसको नहीं, ये वाकया हो चुका है।
आज जो इनका खलीफा आपके मुल्क में बैठा हुआ है, इससे पहले जो बैठा हुआ था मिर्जा ताहर, जो चौथे खलीफा, ये मौसूफ मसरूर पांचवें, इनको इस वक्त तकरीबन 30 से 35 साल हो गए हैं। ये मुझे बता दें, इनकी वजह से एक बंदा भी, एक गोरा आपका ब्रिटिशर जो है वो अहमदी हुआ। ये चीजें ऐसी नहीं है। ये जो रोना रोते हैं आके, जो उसने आके शकूर भाई ने बात की, अब उसकी हकीकत मैं जानता हूं। उसके साथ जो सलमान तासीर का बेटा शान तासीर था, आई नो ऑल दीज फैक्ट्स कि ये क्या हो रहा था, ये कौन सी पॉलिटिकल गेम थी, ये क्या खेला जा रहा है। ये आपकी बात 100% करेक्ट कि जिस थाली में खाते हैं ये उसी में छेद करते हैं। थैंक यू सो मच। जज़ाकल्लाह शेख साहब, बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, जैसा कि शेख साहब ने कहा, ज़ैतून एफएम की ये खूबसूरती है कि यहाँ हम इख्तलाफ राय को आपके सामने रखते हैं। वन साइडेड मौक़िफ़ नहीं देते कि मेरी एक राय है, ये शेख साहब की है तो हम उसी को लेके चलते रहें। आप भी आ सकते हैं, आप अपनी राय दे सकते हैं, आप सवाल कर सकते हैं, लेकिन जैसा कि हम बार बार अर्ज करते हैं कि बहस बराए बहस और तकरीर नहीं होनी चाहिए, क्योंकि और लोग भी होते हैं, टाइम डिवाइड करके सबको देना होता है। तो 2 मिनट के अंदर आप कोशिश किया करें कि लिख के चीज़ को पहले थोड़ा उसको उसकी वर्डिंग अच्छी करके, बेहतरीन करके आप अगर ले आएँ तो फिर बड़ा ज़बरदस्त तरीके से सुनने वालों को भी मज़ा आता है और आपका सवाल भी आ जाता है। अब पहले कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं जनाब, उनको लेते हैं आमिर राणा साहब। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आमिर साहब। जी वालेकुम सलाम। आवाज़ आ रही है मेरी सर? जी आ रही है। जी सर, एक्चुअली मेरे वालिद साहब वो सियालकोट के किसी एरिया से थे, जो कि उनके जो ननियाल का साइड था वो सब के सब यानी अहमदी थे। तो वो बताते हैं कि उनका बचपन उन्हीं किताबों में गुजरा और उन्हीं के मदरसों में, जो भी उन्हीं की यानी लेफ्ट राइट, ही वाज कंप्लीटली डोमिनेटेड पूरी कम्युनिटी से। तो जब अब हम उनको जरा आपके शोज के जरिए थोड़ा सा इंफॉर्मेशन लेके बताते हैं कि सर वालिद साहब ये बात इस तरह, ये बात इस तरह, सो ही इज लाइक ये मैंने कहीं नहीं पढ़ा या ये मैंने कहीं नहीं देखा, मैं जितना अरसा, जितना पूरा बचपना मैंने पढ़ा उनको, उनके साथ वक्त गुजारा, ये मैंने कहीं नहीं देखा, या ये कहीं पे भी इन अ टेक्सचुअल फॉर्म और इन एनी अदर वे। सो ये बहुत माइंड बैफलिंग सी चीज लग रही थी कि हाउ कैन इट बी, बिकॉज अंटिल दैट टाइम उनको ये भी नहीं पता था कि हम सुन्नी हैं, हम अहमदी हैं, व्हाटएवर। बट ये चीज वो कहते हैं कि मैंने कहीं देखी नहीं। क्या उनकी टेक्सचर लाइक आमिर साहब जी, आमिर साहब मसलन मिसाल के तौर पे कोई एक चीज अगर आप हमारी मालूमात के लिए बताना चाहें, जैसा कि मैं फॉर एग्जांपल जस्ट लाइक रबवा, या जो सारा डोनेशन सिस्टम है, सेकेंडली जो उनकी आई डोंट नो आउट ऑफ नोवेयर जो उनकी वहियां है, जो कि ग्रामेटिकल मिस्टेक्स एंड व्हाटसोएवर। तो जब ये सब कुछ उनके सामने रखा जाता है ना, तो वो कहते हैं यार ऐसा तो मैंने कुछ भी नहीं देखा, मैंने अपना आई मीन फर्स्ट गॉट योर पॉइंट, यू नो आई मीन। आमिर साहब आपका पॉइंट आ गया जी, मैं समझ गया। अच्छा एक चीज आप बताइए, नबूवत का दावा क्या मिर्जा साहब को नबी मानते हैं वो, या इस बारे में भी कहते हैं कि ये भी नहीं है? नॉट एट ऑल, नॉट अंटिल दैट एक्सटेंट। जो माइनर इश्यूज, बट स्टिल वो कहते हैं कि यार मैंने ऐसा भी कुछ नहीं देखा। अगेन व्हेन ही गॉट टू नो कि ये मिर्जा साहब इज नॉट द जो भी नबूवत का जो कंप्लीटली आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट है, वो तो उस मामले से तो वो क्लियर हो गए थे, बिकॉज माई दादी अम्मी जो थी मेरी वो सुन्नी हो गए थे। सो वी गॉट आवरसेल्फ सेव्ड फ्रॉम दैट साइड। बट वो कहते हैं कि मैंने ऐसा कुछ दिखा नहीं। तो आई डोंट नो, इट गेट्स मी वेरी कंफ्यूज कि वालिद साहब आपने इतना वक्त गुजारा उनके साथ, आपको ऐसा कोई नजर भी नहीं आया। हाउ कम क्या दिमाग माउट हो जाता उधर जाके, और व्हाट, यू नो, दैट्स माय पॉइंट। ओके आमिर साहब आपका पॉइंट आ गया, जी शेख साहब। ओके आमिर साहब, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि वो आपके वालिद, आप पर उनका एहतराम वाजिब है, चाहे वो कुछ भी हो। दूसरी चीज़ ये है कि जब इंसान ने अकीदत की ऐनक पहन रखी हो ना, तो उस वक्त उसे वो वही कुछ नज़र आएगा जो वो देखना चाहता है, उसे वो बात उस तरह से नहीं नज़र आएगी। तीसरी चीज़ आप यूँ ले लें कि अगर वो ये कह रहे हैं और अपनी इस चीज़ को इन अल्फाज के अंदर छुपाना चाह रहे हैं, तो आप तस्लीम कर लें, क्योंकि आपके वालिद हैं। वरना आपको भी आज नज़र आ रहा है, उसी वक्त की वो चीज़ें लिखी हुई, सारा कुछ वो सामने है।
تو اگر وہ کہہ رہے تھے تو چلیے جانے دیجیے ان کو, میں صرف اس پہ اتنا ہی بات کروں گا. تھینک یو. جزاک اللہ شیخ صاحب, بہت شکریہ. اچھا, اس حوالے سے ویسے اگر آپ پیار محبت سے اگر دکھانا چاہیں ان کو مٹیریل تو ضرور حاضر ہیں. ایک جس طرح پاکٹ بک ان کے پاس چلتی ہے نا, اسی ٹائپ کی ایک شارٹ کٹ بک ہے, اور کچھ بھی اس کے اندر ایکسٹرا نہیں, صرف مرزا صاحب کی اپنی تحریریں ہیں. ایک جگہ کہتے ہیں میں نبی ہوں تو دوسری جگہ کہتے ہیں نہیں ہوں, وہ آپ لازمی پڑھیے. اندر کی باتیں نام سے ہم اس کو ری رائٹ بھی کروا رہے ہیں ذرا اچھی پرنٹنگ میں, لیکن وہ موجود ہے زیتون ایف ایم کے بلاگ کے اوپر, وہ ضرور دیکھیے گا, شاید وہاں سے کچھ ہیلپ مل جائے. اچھا جی, نیکسٹ مجیب الرحمان. السلام علیکم رحمۃ اللہ. مجیب صاحب, آپ کا تعارف اور سوال. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سب سے پہلے یہ سب سے پہلے میں یہ بولتا ہوں کہ ہمارا اردو اچھا نہیں ہے, اس لیے میں افغانستان سے ادھر سے میں افغانستان سے ہوں, ادھر جرمنی میں رہتا ہوں, اس لیے اردو اچھا نہیں ہے, معافی مانگتا ہوں. میں گرچہ میں شیخ صاحب کا ساتھ یسٹرڈے اس کو بات کرتا تھا, بہت دیر تھا, اس لیے میں معافی مانتا ہوں. وہ جو ٹاپک ہے ہر فرقے میں, یہ خلاف قادیانی اور احمدی کو میں نہیں بولتا ہوں, ہر فرقے میں جب اس کو انحراف ہے, غلطی ہے, اس کو قرآن کی روشنی میں اس کو دعوت, ہم یہ بہت اہم ہے اس کو دعوت. فاروق آپ سن لیجئے, مجھے آواز کلیئر نہیں ہے. یہ مجھے بہت شوق تھا کہ اس لائف میں, کیونکہ اس کو قرآن کا روشنی میں اس ٹاپک تھا, قرآن کی روشنی میں لوگ کو دعوت دے وہ ہر فرقے میں. اس لیے ہمارا عرض یہ ہے کہ اگر یہ میں بہت زیادہ میں دکھتا تھا کہ ہر فرقے میں وہ شیعہ, سنی, احمدی اور اہل حدیث, وہ جب مناظرہ کرے, جب ڈسکشن کرے, وہ حدیث کو پیش کرے, قرآن ادھر موجود نہیں ہے, وہ حدیث کے بارے میں ڈسکشن کرے, مناظرہ کرے, فرقہ بنتا ہے, نیا فرقہ بنتا ہے حدیث کے لیے. وہ قرآن وہ اس کو معنی نہیں جانتا ہے, اس کو نہیں پڑھتا ہے اچھا طریقے سے. ہمارا پیشنہاد یہ ہے کہ جب لوگ ایک فرقے اور دوسرے فرقے, 2 اور 3 فرقے میں اسلام کا صحیح اسلام دعوت دیتا ہے, اصلی مرکزی مربع اور اصلی عقائد قرآن ہے, قرآن کی روشنی دعوت دیتا ہے. جی مجھے تب سمجھ گیا میں آپ کی بات. جی, اس لیے میں ایک تھوڑا سا اور چیز کو بولتا ہوں. ایران میں, فارس میں بہت زیادہ مسئلے آیا تھا, وہ بولتا تھا ریٹرن ٹو قرآن. وہ مصر میں, ایجپٹ میں وہ ہم آیا تھا, ایک مسئلے آیا تھا, وہ ہم بولتا تھا ریٹرن ٹو قرآن. اس کو معنی یہ تھا کہ ہر اوروں میں حدیث, ہر چیز ہے قرآن کا میزان, اس کو حوالہ کرو. اگر مناظرے قرآن ادھر قرآن صاف کریں, آپ کا پوائنٹ آ گیا, میں آپ کی بات سمجھ گیا. اب معذرت چاہیں گے کیونکہ اور بھی لوگ ہیں انتظار میں, آپ سے معذرت چاہیں گے. بہت شکریہ جوائن کرنے. اچھا, آواز بہت خراب آ رہی تھی. بہرحال مجھے جتنی ایک سمجھ آئی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ بحث مباحثے اور فرقہ واریت ہوتی ہے تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے اور ہمیں قرآن کی طرف لوٹنا چاہیے. مجھے اتنی سمجھ آئی ہے, اس کے علاوہ مجھے نہیں سمجھ آئی انہوں نے کیا کہا. بڑی اچھی بات ہے, بڑی اچھی. اچھا جی, اس کے بعد جناب کاشف صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کاشف صاحب, آپ کا تعارف اور سوال. وعلیکم السلام. I'm actually calling from England. میں اردو میں بات کرتا ہوں, پر السلام علیکم سب بھائی کو اور شیخ بھائی کو. تو میں بس یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ جو کام کر رہے ہیں بہت اچھا کر رہے ہیں. جہاں پہ میں رہتا ہوں یہاں پہ ان کی ایک مسجد ہے, مسجد تو نہیں کہتا اس کو, پر یہاں پہ ان کی جگہ ہے ایک. تو میں بس میں نے نوٹس کیا کہ ان کے لنکس بہت زیادہ ہیں ان کے گوروں کے ساتھ. اور ابھی نیوز میں دیکھ رہا تھا کچھ مہینے پہلے, اور وہاں پہ بول رہا تھا کوئی کنسرویٹو پارٹی کا ایم پی تھا
वो बोल रहा था कि असल मुसलमान यही है, बिकॉज इनमें एक्सट्रीमिज्म नहीं है और सब कुछ. तो आई एक्चुअली फील सॉरी, बिकॉज मैं देखता हूँ, मैं किसी को जानता हूँ जो है इस जमात के अंदर है, और वो हमेशा परेशान लगता है. और मेरे ख्याल में ये चंदे की वजह से भी है, और पता नहीं कौन सी मुश्किलात है. तो मैं दुआ करता हूँ इंशाल्लाह लोग इस कल से बाहर निकल आए, और आप जो बाय कर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं. आई रियली अप्रिशिएट व्हाट यू डूइंग. आई थिंक दिस पीपल आर वेरी डेंजरस. इनकी जमात बहुत डेंजरस है, पर जो आम लोग हैं इनकी जमात में वो बुरे नहीं है. काशिफ साहब, गुजारिश मेरी ये है आपसे, आपने जो बात की है कि इन लोगों के बड़े ताल्लुकात हैं, मेरा आपसे सवाल है कि आप लोग क्यों नहीं ताल्लुकात बना सकते? मतलब क्या मुश्किल है आप में? जी नंबर एक. सॉरी जी जी, मेरा मसला ये है, मैं किसी को जानता नहीं हूँ जो है. नहीं, मैं इंडिविजुअल आपकी बात नहीं कर रहा, मैं ये कर रहा हूँ कि आप मुसलमान क्यों नहीं बना सकते? मतलब जिस तरह ये बनाते हैं, और ये इंडिविजुअल से काम शुरू होता है, क्योंकि इन्हें पीछे से ऑर्डर मिलता है कि हर एक की ड्यूटी लगती है, तो एक ही बंदा होता है जो जाता है, जो रिप्रेजेंट करता है. सवाल ये पैदा होता है कि उस बंदे को एतमाद होता है कि मुझे जहाँ से ये ऑर्डर मिले हैं कि जाके फलां मैसेज दो, वो अगर वेरीफाई करेगा तो मैसेज एक ही होगा. और आपके यहाँ मुसीबत ये है कि आपके अंदर इतनी यूनिटी नहीं है. अपनी इस कमजोरी को पहचानिए, इसको जानिए, आप इस खामी को दूर कीजिए कि जब आप जाएंगे तो आपके पीछे क्या तमाम आपके लोग खड़े होंगे? नहीं खड़े होंगे. हम लोग ये यूनिटी जो है ये ज़ाया कर चुके हुए हैं, और इसी चीज़ के ऊपर वो जो है उन्हें किसी को इंडिविजुअल को मिलने की ज़रूरत नहीं पड़ती गवर्नमेंट को. यहाँ कनाडा के अंदर जब भी वोटिंग का इलेक्शन का मामला आता है तो वो इनके एक बंदे को पकड़ते हैं, उसको कहते हैं, वो कहता है जी ठीक है. ये बिल्कुल पाकिस्तान के उस बरादरी सिस्टम की तरह बात चलती है. आपके यहाँ तो आप तो किसी, मतलब आई एम सॉरी टू से, हम तो जिस इमाम के पीछे नमाज पढ़ते हैं उसकी बात आ जाए तो उसकी बात मानने को तैयार नहीं होते. जी, मैं अगर अपनी बात करूं तो अगर मुझे मौका कभी मिले, अगर मुझे कोई मिले, कोई भाई जो उस जमात के अंदर है, तो मुझे अगर मौका मिले, जितना मैं कोई ज़्यादा कुछ जानता नहीं हूँ, पर जितना मुझसे हो सके तो मैं उसको बता, आई विल ट्राई टू इंट्रोड्यूस हिम टू द रियल इस्लाम. इंशाल्लाह मैं अपनी तरफ से, मैं अपने लिए बोल सकता हूँ सिर्फ, पर आपकी बात बिल्कुल सही है. नहीं ठीक है, मेरा नंबर है, आप मुझसे रब्ता कर लीजिएगा इंशाल्लाह फिर इस ज़मन में. लेकिन मसला ये है कि हमें एक इज्तिमाई तौर पे ये काम करना है, और जो इनफरादी ताकत होती है यही इज्तिमाई बनती है. फर्द से मुआशरा बनता है, 1 से 2, 2 से 3, इसी तरह ये सारा कुछ होता है. जी, हम सब जानते हैं. जी, हम सब जानते हैं कि इनको फंड किसने किया था शुरू में, ये शुरू कैसे हुआ. ये फिर वही, आई एम सॉरी टू से, ये छोड़ें इस बातों को, ये हो चुकी, ये चल चुका. जो पौधा लगना था वो लग गया. अब सवाल ये पैदा होता है कि जो लग गया हम इसका करते रहें कि अच्छा इसका बीज कौन लेके आया था, अच्छा इसमें खाद कौन सी डाली थी. अरे भाई, अब वो कर लेंगे तो क्या होगा? पौधा तो लग चुका है, इसका कोई बंदोबस्त करें. अब वो जो पुराना लेके आने वाला था वो कोई नहीं. तो इंशाल्लाह आप मुझसे रब्ता कर लीजिएगा, इंशाल्लाह हम बात. जी, थैंक यू वेरी मच, कीप अप द गुड वर्क. जज़ाकल्लाह. थैंक यू, जज़ाकल्लाह ब्रदर काशिफ, बहुत शुक्रिया जी. वालेकुम सलाम. अच्छा जी, और किसी दोस्त का भी कोई सवाल हो तो जल्दी से कॉल पे आ जाए, लिंक नीचे दे दिया गया है. AR खान था. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह खान साहब. सर साहब से सवाल ये था कि गालिबन एक दिन आपने फरमाया था कि 1987 में छोड़ दिया था आपने, लेकिन जब मिर्जा ताहिर की वफात हुई तो मिर्जा मसूद से इंटरव्यू लिया, तो क्या आपके राब्ते थे उस वक्त तक? मेरे क्या था जी, 1987 में आपने छोड़ा था शायद. 1997 में छोड़ा था मैंने. अच्छा, 97 में. अच्छा, मैं 2003 में मिर्जा ताहिर की डेथ हुई है, तो 2003 में मिर्जा मसरूर आए. जी, ये पूछना था मुझे कि जब कादियान में दुर्वेशान कादियान रह सकते थे, बाद में जिनको 313 दुर्वेश रखे गए वो बाकायदा पूरी हिफाजत के साथ, सिक्योरिटी के साथ रहे, उनका कुछ भी नहीं हुआ. तो क्या वजह थी कि मिर्जा महमूद और उनके वफका यहाँ चले आए थे? ये उनका एक एक्चुअली
जिसे आप कह लें कि चूंकि वो हिस्सा जो था वो हिंदुस्तान के पास आ चुका था, तो वहाँ पे रहते हुए ये अपने आप को समझते थे कि हम महफूज नहीं होंगे। तो इन्होंने इसलिए अपना सारा कुछ, और वो पीछे 313 जो थे वो अपनी उन जगह के लिए, वो अपनी जो मीनारा था, जो मस्जिद थी, जो इबादत का और इनका कब्रिस्तान, ये वो और इनके घर जो थे, उनकी हिफाजत के लिए 313 को छोड़ा था इन्होंने। मतलब वो 313 बजाते खुद, मतलब उनकी सेफ्टी तो था, वो खुद हिफाजत करने वाले थे, उनको छोड़ा था इन्होंने कि आप इन चीज़ों की इमलाक की हिफाजत करेंगे, ये है। तो एक किस्म का वो कादियान खाली हो गया, सब लोग निकल गए। तो उनके साथ मतलब वो जो वहाँ के रहने वाले रिहायशी लोग थे, उनका तो कोई मसला नहीं था। जो नए बाहर से आए, उन्होंने किसी ने कोई ऐसी बात नहीं हुई। अगर ये सारे होते तो वहाँ पे मुझे बड़ी अच्छी तरह ये वालिदैन से ये याद है, वो कहते हैं कि जब 2-3 बार हमला हुआ है कादियान के ऊपर, तो किस तरह बचाव किया गया, तो किस तरह उनको निकाला गया, ये वो सारा सिलसिला। तो ये महफूज नहीं थे। आप ये चीज़ ज़हन में रखिए कि पहुँचते ही पाकिस्तान मिर्ज़ा महमूद ने बाकायदा तौर के ऊपर, चूँकि मतलब मुझे याद है कि ऑर्डर किया हुआ था कि आप लोगों ने अपने कादियान के घरों के क्लेम दाखिल नहीं करने, क्योंकि हमने वापस आना है। हम लोगों ने भी कोई क्लेम दाखिल नहीं किया हुआ, जो कि बाद में इन्होंने खुद उसका सारा कुछ क्लेम कर लिया। सो इनको पूरा था कि हम वापस आ जाएंगे, हालात जैसे ही नॉर्मल होते हैं। ये जो तकसीम हुई है, पता चलता है क्या है, और ये जो था मुतनाज़ इलाका था इनके नज़दीक। सो इस वजह से ये सारा कुछ। जी अच्छा, मैं शेख साहब तीन नुकात आए हैं अभी तक, मैं उन पर अगर गुजारिश करूँ, अगर कॉलर नहीं है फारूक भाई से पूछ लूँ मैं, अगर तो मौका। जी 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 करें अमर भाई। बैठे हुए हमारे बड़े प्यारे भाई हैं, इन्होंने एक बात की थी जो उस पर उन्होंने मुझे मुखातिब करके कहा भी था कि उसकी तस्दीक या तस्हीह हो जाए। किरात के हवाले से बात की थी, जो डायलेक्ट्स हैं मुख्तलिफ कुरान के मोड ऑफ रिसाइटेशंस हैं, उस पर बात की थी। इस पर अल्लामा तमन्ना अमादी ने एक बड़ी ज़बरदस्त किताब लिखी है, इख्तिलाफ किरात और जमा कुरान। बेसिकली ये 10 नहीं है, 2 रवायतें मिलती हैं, एक 7 की मिलती है जिसको कहा जाता है सबआत अहरुफ, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मरफू हदीस है कि आपने फरमाया कि कुरान को अल्लाह ने 7 डायलेक्ट्स में, 7 मोड ऑफ रिसाइटेशंस में नाजिल किया है कि 7 तरीके से ये पढ़ी जा सकती है। और एक में आता है सबआत अशर अहरुफ, 17 में। जो लोग हुफ़ाज हैं उनको पता है, ये जो किरात से वाकिफ है उनको पता है, जो इस वक्त हम किरात पढ़ते हैं ना कुरान में, जो इस वक्त है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन, जो आपने वर्ड, ये इसको हफ्स की किरात कहा जाता है। इस पर सनद के एतबार से, नकल के एतबार से इख्तलाफ बहरहाल मिलता है। मेरी अगर आप ज़ाती राय पूछें तो मैं इस इख्तलाफ के वजूद पर शक करता हूँ मादरत के साथ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक ही किरात में कुरान रहा था, वो आपके सामने मौजूद है। कुरान अपनी किरात के एतबार से भी महफूज है, अपनी ज़ेर ज़बर के एतबार से भी महफूज है, अपने हुरूफ और नुक्तों के एतबार से भी महफूज है। ये जो बहसें बाद में की गई हैं कि इस तरीके से पढ़ा जाए, उस तरीके से पढ़ा जाए, ये शकूक पैदा करती हैं चीज़ें। हालांकि ये कुरान के मुजज़े और कुरान के एजाज को बयान करने के लिए चीज़ें रखी गई थी। जैसे आपने कहा मालिक यौमिद्दीन और मलक यौमिद्दीन है। मालिक और मलक में फ़र्क है। अरबी ज़ुबान के अंदर सिर्फ इसका मतलब जो है वो मलकियत और मलक का नहीं है, मालिक और मलक में बहुत बड़ा फ़र्क है। मालिक आम मालिक को कहते हैं, मलक जो है वो उस बादशाह को कहते हैं जो शहनशाह होता है, उसको, जो मलक यौमिद्दीन। तो मालिक भी पढ़ते हैं, मालिक भी पढ़ते हैं, मगर ये डायलेक्ट जो हैं, ये मोड ऑफ रिसाइटेशंस जो हैं, इनमें इख्तलाफ पाया जाता है। इख्तलाफ चीज़ जो है वो कुरान की तरफ मंसूब नहीं की जा सकती। बस मेरा ये कहना था। इस पर अल इत्कान के अंदर इमाम सुयूती ने कलाम किया है, इसके अंदर इमाम राग़बी गस्फ़ानी ने बात की मुफ़रदातुल कुरान के अंदर, इसके ऊपर इमाम अबू दाऊद हैं अल मसाहफ के ऊपर उन्होंने बात की है, अल्लामा तमन्ना अमादी ने इसके ऊपर बात की है इख्तिलाफ किरात और जमा कुरान के हवाले से। फिर तारीख़ुल कुरान के हवाले से मुफ्ती लतीफ़ुर रहमानी साहब हैं गालिबन, उन्होंने कलाम किया है इसके ऊपर, और मुख्तलिफ किताबें आपको मिल जाती हैं। इस पर अदराक ज़वाल उम्मत नामी किताब राशिद शाह साहब, जो कि अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर है, बड़ी शानदार, हैदराबाद इंडिया के, उन्होंने भी इस पर काम किया है। शिबली नुमानी साहब ने इसके ऊपर काम किया है, इदारतुल मुसन्निफीन जो अलीगढ़ का था।
شبلی نعمانی صاحب نے اپنے مکالمات کے اندر. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو غامدی صاحب نے بھی لکھا ہے اس کے اوپر, لب لباب جس پر میں پہنچا ہوں وہ یہ ہے کہ جو موڈ آف ریسائٹیشنز ہے یہ ایک اختلافی مسئلہ ہے, یہ کوئی قطعی مسئلہ نہیں ہے, ایک چیز. دوسری چیز یہ ہے کہ مسئلہ خاتم اور خاتم کا نہیں ہے, خاتم اور خاتم کا مسئلہ تھا ہی نہیں. حقیقت یہ ہے کہ وہ خاتم کی تعویل کرتے ہیں, خاتم کی تو تعویل کرتے نہیں ہیں. اور خاتم کی جب تعویل ہو جاتی ہے جو کہ وہ اچھا پھر وہ اعتراض کر دیتے ہیں جی خاتم ہو ہی نہیں سکتا, خاتم ورڈ جو ہے وہ ورڈ جمع کی طرف مضاف, اور وہ کیسے ہوگا, اس کا آخر ہونا کیسے کریں گے, پھر خاتم الخلفاء یا خاتم المہاجرین یا خاتم الاولیاء یا خاتم الشعراء, وہ اس طرح کی بحثیں اٹھا دیتے ہیں. اس لیے میں کہتا ہوں یہ زیر زبر کے مسئلے میں نہ الجھیں. جو تشریح اور تفسیر دلیل کی روشنی میں ہو گئی ہے اس میں لغت کا سہارا لینا بھی عبث ہو جاتا ہے, وہ فضول ہے. ایک تو یہ چیز. دوسری چیز, ایک بھائی نے بات, فرید بھائی نے یا میرے خیال سے دوسرے دوست تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ ہم بٹریڈ فیل کرتے ہیں قادیانی غداری سے. میں یہ کہتا ہوں کہ جز کا حکم کل پر نہ لگایا کریں. یعنی اگر کسی نے اگر کسی نے ایک نے زیادتی کی ہے نا, کسی ایک بندے نے زیادتی کی ہے تو اس کا پوری کی پوری جماعت کے اوپر حکم نہیں لگانا چاہیے. مسئلہ یہ ہے کہ آپ قادیانیوں سے پوچھیں کہ ہر قادیانی کا وہی موقف ہے جو خلیفہ مرزا مسرور کا موقف ہے. پوچھیں ذرا, کیا پاکستان کے بارے میں ہر قادیانی یہی موقف رکھتا ہے؟ کیا اسلام اور مسلمانوں کے بارے میں ہر قادیانی یہی موقف رکھتا ہے؟ نہیں رکھتا. تو کیوں پھر ہم ان کو سب کے ساتھ جو ہے نا ایک کا حکم لگائیں؟ ٹھیک ہے. ایک تو میں یہ چیز کہنا چاہتا ہوں کہ آپ بٹریڈ فیل نہ کریں, قادیانیوں سے بات کریں. جس طرح ہر مسلمان کا اسلام کے بارے میں اپنا موقف ہے, قادیانی کا اپنا موقف ہے. ٹھیک ہے. صرف مسئلہ یہ ہے کہ ان کو بالجبر دبایا گیا ہے اپنی رائے دینے سے, ان کی کوئی ذاتی رائے نہیں ہے. یہی تو شیخ صاحب یہاں چیختے ہیں, چلاتے ہیں. زیتون ایف ایم ٹیم جو اویئرنس کی بات کرتی ہے یہی تو کرتی ہے کہ جناب ان کی ذاتی رائے کو دبا دیا جاتا ہے جماعت کے اندر. تو اسی لیے پوری جماعت کے اوپر حکم نہیں لگانا چاہیے. ایک تو میں بات. تیسری بات یہ تھی جو شیخ صاحب نے ظاہر کر دیا اس کا لنکس کے حوالے سے, کہ ہم لنکس جو ہیں ان کو کیوں نہیں بناتے. حقیقت یہ ہے شیخ صاحب کہ قادیانی جو ہیں یہ اپنے آپ کو مشنری طور پر بیہیو کرتے ہیں, مشنری, جس طرح عیسائی مشنریز ہوتی تھیں. یعنی وہ کسی دھوبی کے پاس بھی کام کرتے تھے نا تو انہوں نے چھوٹا سا کتابچہ رکھا ہوتا تھا جسے وہ پاکٹ بک کہتے تھے, پرچی. یعنی وہ کپڑے کسی نواب کے کپڑے استری کر رہے ہوتے تھے نا, ساتھ کہتے تھے آپ کو پتا ہے اللہ کا بیٹا ہوتا ہے, عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں, وہ صلیب پر فوت ہو گئے 2000 سال پہلے, اور جناب وہ آپ کے گناہوں کے لیے ہوئے. اور یعنی وہ پورا ایک عقیدہ, اس کی تبلیغ چلتی رہتی تھی ساتھ ساتھ. پھر ان کے ساتھ اچھے اخلاق سے بات کرنا. قادیانیت ایک مشنری کی طرح کام کر رہی ہے, اور مسلمان جو کہ مشنری ہونا چاہیے تھا اس طرح کام نہیں کر رہا. تو ہر مسلمان کو چاہیے, ضروری نہیں. ہم نے کیا کیا ہے, ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کیا کرتے تھے کہ ہم نے تبلیغ کو, دعوت کو, یہ علماء نے جو ٹیٹو پارٹی کی ہے سب سے بڑی, یہی تو ہمارے ساتھ کی ہے کہ جی دعوت کا کام تو صرف علماء کریں گے نا جی. کیوں کریں گے جی؟ ہر مسلمان کرے گا, ہر مسلمان مشنری ہے. ٹھیک ہے. ہم خار ہوئے تارے کے بالکل پہنچانا ہے, اسے پہنچانا ہے. اور یہ ہے کہ وہ ہمیں جو صحابہ کرام تھے وہ چلتے پھرتے ہر ایک کو دعوت پہنچاتے, بھائی ایسے کرو ویسے کرو, امر بالمعروف و نہی عن المنکر اسی چیز کا نام ہے. اور مسلم شریف کی حدیث من رأى منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ ومن لم یستطع فبلسانہ ومن لم یستطع فبقلبہ وذلک اضعف الایمان. مسلم کی روایت. یعنی کوئی بھی اگر کسی چیز کو کسی اصلاح کرنا چاہتا ہے وہ طریقے کے ساتھ دعوت کے انداز میں اس کی اصلاح کرے گا. یہ وجہ ہے کہ جب آپ کسی جگہ پر جاب کریں گے, آپ کسی کو دعوت دیں گے, اپنے عقیدے کے بارے میں, اپنے قرآن کے بارے میں دعوت دیں گے, آپ کے لنکس بنیں گے. اسی طریقے سے وہ لنکس بناتے ہیں. تو صرف میری یہ گزارش ہے کہ اپنے آپ کو مشنری بنائیں. جو بھائی کہہ رہے تھے کہ میرے خیال سے شاید کاشف بھائی تھے کون, تو معذرت چاہتا ہوں, یہ میں نے 3 باتیں کرنی تھی, اب میں آپ لوگوں کو سنتا ہوں. بہت شکریہ. ٹھیک, جزاک اللہ عامر بھائی. اچھا, اس میں ایک چیز گزارش یہ کروں گا, دیکھیے یہ دین جو ہے نا یہ کسی کی جاگیر اور ملکیت نہیں ہے. بڑی یہ اچھی بات کی عامر بھائی نے, یہ پوائنٹ میں ساتھ ہی نوٹ کر رہا تھا, اور میرے سوچنے سے بھی پہلے اللہ تعالیٰ ان کے علم میں اور ترقی دے عامر بھائی کو, انہوں نے یہ بیان کر دیا کہ یہ ہم نے یہ ایک عجیب چیز یہ اپنے ذہنوں پہ سوار کر لی ہے کہ یہ تو جی کسی کی ذمہ داری ہے, وہ علماء ہیں وہ کر لیں گے, بٹ ٹھیک ہے ہم فری ہیں, ہم بیٹھ کے نیٹ فلکس دیکھتے ہیں, موویاں دیکھتے ہیں, خلی بلی بات ختم. یہ چکر نہیں ہے. جتنا آتا ہے نا اس میں ایک بڑا بہانہ لے کے ہم گھومتے ہیں, مجھے تو کچھ آتا ہی نہیں. بھائی جو نہیں آتا, جس میں کنفیوز ہو اس کو چھوڑ دو, جتنا کنفرم پتا ہے وہ تو پہنچاؤ.
یہ تو پتا ہے نا کہ اللہ کی ذات ایک ہے اور آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تو یہی تو مسئلہ ہے, اتنی سی بات سمجھانی ہے. یہ تو پہنچائیں, پہنچاتے تو رہیں, بتاتے تو رہیں. اب یہ ہم یوٹیوب استعمال کرتے ہیں, سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں, ان سارے ٹولز کو ہم یوز کر سکتے ہیں, ان ساری چیزوں کو ہم یوز کر سکتے ہیں. اور دیکھیے ٹیکنالوجی نے کتنا آسان کر دیا ہے کہ ایک ایپ ہے اسلام 360. اب اس سے بھی کچھ لوگ نا, ملا پارٹی چڑھتی ہے, علماء نہیں چڑھتے. بڑے بڑے علماء کے فتوے اس کے اوپر موجود ہیں الحمدللہ کہ یہ ٹھیک ہے, اوکے آپ اس کو پڑھیں, لیکن ملا برادری جو ہے وہ کہتے ہیں نہیں, قرآن ہمارے ہاتھ میں رہنے دیں, حدیث ہمارے ہاتھ میں رہنے دیں, ڈائریکٹ آپ پڑھ لیں گے تو گمراہ ہو جائیں گے. تو یہ ڈاؤن لوڈ کیجئے اسلام 360. یہ ایپ ہے, اس کے اندر قرآن مجید کے ہر عالم کا جو آپ کو پسند ہے اس کا ترجمہ موجود ہے, اس کے ہاتھوں کا لکھا ہوا, آپ پڑھیے. احادیث کے تراجم موجود ہیں, لکھا ہوا ہے اس کے اندر کہ یہ اس کے اوپر باقاعدہ پوری ڈیٹیل دی ہوئی ہے کہ یہاں یہ اس کے اوپر جرح ہوئی ہے, یہ ضعیف ہے, یہ اس طرح ہے. تو کم از کم اس ذہنی تصور سے نکلیے کہ یہ دین جو ہے نا کچھ ایک خاص طبقے کا ہے, بس وہی کر سکتے ہیں, وہی جو تشریح کر دیں گے, پڑھ لیں گے, کر لیں گے, کرا لیں گے, بس ٹھیک ہے, ہم نے کچھ نہیں کرنا. نیکسٹ کالر ہمارے ساتھ موجود ہے مسلم حسنات صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مسلم حسنات صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آ رہی ہے. جی ایک بات تو یہ ہے کہ جو میں اسلام 360 ہے وہ ماشاءاللہ جس نے بھی بنائی ہے اللہ اس کو جزائے خیر دے, بہت اچھی ایپ ہے. اور دوسرا بھی عامر بھائی بات کر رہے تھے, دیکھیں ہم درود شریف پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد, ٹھیک ہے, اللہم صلی. اب یہ کہتے ہیں کہ دونوں طریقے سے ٹھیک ہے, اور جیسے بخاری کے ایک حدیث ہے کہ قرآن 7 محاوروں پر اترا ہے, اس کے بارے میں مجھے کچھ تھوڑی سمجھ نہیں آئی کہ عامر بھائی بھی کیا بات کر رہے تھے. میں تھوڑا سا دیر سے جوائن کیا میں نے. اوکے, کہہ رہے ہیں کہ بخاری شریف کے اندر ایک حدیث ہے جس کے اندر یہ ملتا ہے کہ 7 وہ قرأتیں ہیں. جی میں نے کہا ہے کہ وہ روایت میں نے خود لفظ بولے ہیں کہ مرفوعاً یہ حدیث نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ یہ 7 احرف ملتے ہیں, مگر میں نے کہا ہے کہ وہ حدیث دوسری احادیث کے ساتھ ٹکراتی ہے. عدد متعین اختلاف, میں نے کہا مختلف فی مسئلہ ہے. اس ڈیٹیل میں نے متعدد کتابوں کے حوالے دیے ہیں کہ اگر آپ وہ پڑھنا چاہیں آپ وہ پڑھ لیں. میں نے یہ انکار نہیں کیا کہ ان روایتوں کا وجود نہیں ہے, میں نے ذکر کر دیا تھا سٹارٹ کے اندر کہ وجود ہے, مگر یہ وجود اختلاف کی وجہ سے شاذ ہو گیا ہوا ہے. اور بہتر یہ ہے کہ جس طریقے سے ایک مصحف کے اوپر اکٹھا کیا گیا ہے, ایک قرات کے اوپر بھی اکٹھے ہی رہیں اور ان سے گریز ہی کریں. اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں. ان میں سے کسی معذرت کے ساتھ یہ جو بڑے بڑے چیمپئن ہیں, اللہ ماشاءاللہ بہت کم لوگوں کو میں نے دیکھا ہے جو اس ٹاپک کے اوپر اس طریقے سے بات کریں. میں 1-2 بندے میری نظر سے گزرے ہیں, میں خود بھی چاہ رہا ہوں, موقع نہیں مل رہا. میں اختلاف قرات کے اوپر بات کرنا چاہ رہا ہوں, اس کو زیر بحث. آپ کو پتا ہے کہ اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر جو ایتھیسٹ بیٹھے ہیں انہوں نے انگلش کے اندر, اردو کے اندر اس کے اوپر 1.5 گھنٹے کے پروگرامز کیے ہیں. یہ جو کہتے ہیں کہ جی قرآن کا ایک حرف نہیں بدلا, یہ تو پوری قراتیں بدلی ہوئی ہیں. اور انہوں نے ہماری ہی کتابوں سے حوالے نکالا, الاتقان سے امام سیوطی کی اور ابو داؤد کی جو المصحف ہے مصاحف, اس سے حوالے نکال کر بتایا جی یہ دیکھیں جی قرآن میں ایک جگہ پر یہ لکھا ہے. پھر ابن عباس کی ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ روایت نکال کر دکھایا جی, وہ کہتے ہیں جی معوذتین تو قرآن کا حصہ نہیں ہے, وہ سورہ فلق اور سورہ ناس کو قرآن کا حصہ نہیں مانتے, 112 صورتیں مانتے ہیں. اس کے بعد جناب انہوں نے اختلاف دکھا دیا کہ زید بن ثابت الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو حضرت عمر فاروق حضرت ابوبکر صدیق نے قرآن جمع کرنے کا کہا تو سورہ توبہ کی 2 آخری آیات آئیں. انہوں نے کہا جناب اس کو کہاں رکھے, انہوں نے کہا یار سوچتے ہیں, استخارہ کرتے ہیں, یہ گواہ نہیں مل. یعنی اس طرح کا ایک مذاق خیز قرآن کو جمع اور اس اختلاف کو بنا دیا کہ گویا یوں محسوس ہوتا ہے کہ قرآن اللہ معاف کرے کو لوگ بیٹھ کر جو ہے نا اپنی مرضی سے جگ سو کی پزل ہوتی ہے کہ ایک ٹکڑا ادھر رکھا ایک ٹکڑا ادھر رکھا. میری ناقص رائے کے مطابق قرآن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جمع ہو چکا ہوا تھا. آپ نے مصحف کے اوپر اپنی امت کو اس وقت کے اندر اکٹھا کیا تھا, وگرنہ اس کتاب کی حفاظت کا ذمہ جو اللہ نے لیا تھا اس کا حق ادا ہوتا. اور اس کی روایات ملتی ہیں. میں اس پر اگر کسی نے بات کرنی ہوگی ڈیٹیل میں حوالوں کے ساتھ بات کروں گا. صرف یہ کہنے لگا ہوں کہ جو روایات ملتی ہیں کہ 7 احرف ہے یا 17 احرف ہے, بلکہ لہجے موجود ہیں. ایک بڑے قاری ہیں صہیب میر محمدی صاحب, انہوں نے باقاعدہ یہ اہل حدیثوں کے عالم دین ہیں, قاری صہیب میر محمدی صاحب ابھی بھی زندہ ہیں, ادھر سے عرب سے پڑے ہوئے ہیں, سر پر رومال رکھا ہوتا ہے سعودیوں کی طرح, اور وہ شریم کی کاپی بھی کر لیتے ہیں, امام قاری شریم صاحب کی, قاری سدیس کی کاپی بھی کرتے ہیں, مشاری راشد کی کاپی بھی کرتے ہیں, اور وہ تقریباً 7 سے 8 بلکہ میرے خیال سے شاید اس سے زیادہ 12 کے قریب لہجوں میں قرآن بھی پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ سبح اسم ربک الاعلی, ٹھیک ہے,
وہ بڑی قرات ان کی موجود ہے یوٹیوب کے اوپر. تو جو یہ قراتیں ہیں اس طریقے سے لوگ ابھی بھی موجود ہیں, اس کا انکار تو ممکن نہیں ہے. مقصد کہنے کا یہ تھا کہ یہ مختلف ہی مسئلہ ہے. بہتر یہ ہے کہ جس قرات پر جمع کیا گیا ہے اسی قرات کو پروپیگیٹ بھی کیا جائے اور اسی قرات پر. آپ کی آواز کٹ گئی ہے, اسی کو جمع کیا جائے اور اسی پہ چلا جائے, یہی کہنا چاہ رہے تھے آپ میرے خیال میں. اچھا جی, فرید ملک صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ جی السلام علیکم اگین. میں یہ جو میں نے پوائنٹ ریز کیا تھا اس کا ایک بنیادی مقصد یہ تھا کہ دیکھیں دو چیزیں ہیں ہمارے پاس, ایک قرآن کریم ہے اور دوسرا ہمارے پاس احادیث ہیں, اور وہ جو ہے جو مستند ہے. جہاں پہ قرآن کی آیت ہے جس سے ہمیں یہ کلیئر کٹ کلیریفیکیشن ہو جاتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم الانبیاء ہیں, اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مستند حدیث ہے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. میرا زور بیسیکلی میں نے شاید اس چیز کو واضح نہیں کر سکا تو معذرت. میرا مقصد اس پوائنٹ کو ریز کرنا تھا, چونکہ قادیانی حضرات بار بار مڑ کے, اب بات یہ ہے, میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ قرآن کا بھی اگر انکار کریں تو پھر تو کوئی بھی دلیل لا حاصل ہے ان کے لیے. اس پوائنٹ کو میں ریز کرنا چاہ رہا تھا. آبویسلی میں عامر بھائی کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ اگر وہ مسئلہ اختلاف کی طرف جائے تو ہمیں اسے چھوڑ دینا چاہیے, کیونکہ وہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے, وہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے. ہم اس میں کیوں اختلاف میں پڑھیں اور ایک دوسرے کے ساتھ بحث میں اپنا وقت ضائع کریں. تو آئی ڈو انڈرسٹینڈ دیٹ, لیکن وہ پرٹیکولر قادیانی کے حوالے سے میں یہ بات کہہ رہا تھا کہ اگر اس آیت کو آپ حفظ کے حساب سے پڑھیں یا ورش کے حساب سے پڑھیں تو اس کا میننگ ایک ہی ہے جو کہ حدیث سے بھی واضح ہو جاتا ہے. اور اس میں ڈاکٹر ذاکر نائک نے ایک بڑی اچھی بات کی تھی. انہوں نے کہا تھا مثال کے طور پہ, اب میں یہ کہوں کہ عامر بھائی گریجویٹ ہیں تو اس کا بالکل واضح مطلب ہے کہ عامر بھائی نے بالکل میٹرک بھی پاس کیا اور انٹر بھی پاس کیا ہے, اس کے بعد انہیں گریجویشن کی ڈگری ملی ہے. لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ فرید ملک میٹرک فیل ہے تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ گریجویشن اٹس آؤٹ آف کوسچن. تو جب ایک بات ہو گئی کہ نبی نہیں آنا تو رسول کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. It's obviously understood thing for everyone, for a common person, and it actually makes a common sense for somebody to see کہ یار this is absolutely clear cut like a daylight. اب آپ اس سے بھی انکار کرنا چاہے تو پھر آپ کے لیے کوئی پھر حجت تمام. مگر مسئلہ یہ ہے نا فرید بھائی, مگر مسئلہ یہ ہے کہ یعنی نبی اور رسول میں فرق کیا ہے اس کو قرآن نے بیان نہیں کیا. اسی لیے قادیانی حضرات یا جو احمدی حضرات ہیں یہ نبی اور رسول کو ریورس میں استعمال, جیسے جو مسلمان عام طور پر ڈیفینیشن جو کرتے ہیں کہ نبی یہ ہے رسول یہ ہے, یہ اس کے ریورس جاتے ہیں. جی بالکل, اس کو ریورس کر اور اس کو ریورس کر دیتے ہیں. یہ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ مسلمانوں نے انٹینشنلی اس ڈیفینیشن کو ڈیوائز کر لیا, جبکہ قرآن میں کسی جگہ پر بھی نہیں لکھا. قرآن میں بعض رسولوں کو نبی بھی کہا گیا ہے, نبیوں کو رسول بھی کہہ دیا گیا ہے, حالانکہ کتاب بھی نہیں دی تھی. تو یہ کیوں ان جھنجٹوں میں ہم پڑھتے ہیں, irrelevant اور unnecessary ڈیٹیلز کے اندر ہم جاتے ہیں, مجھے نہیں سمجھ آتی. عامر بھائی میری جو انڈرسٹینڈنگ ہے اور جس چیز کو میں شاید لے کے چلتا ہوں اور میں اپنی انڈرسٹینڈنگ کے حساب سے بات کروں گا, آپ مجھے کریکٹ کر لیجیے گا. ہر رسول نبی ہوتا ہے لیکن ہر نبی رسول نہیں ہوتا. رسول کے حوالے سے بات یہ کی جاتی ہے کہ وہ شریعت لے کے آتا ہے, وہ قانون جو لا جسے کہتے ہیں تورات, آپ کہہ لیں حضرت موسیٰ, حضرت عیسیٰ, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کہ وہ ایک نیا قانون لے کے آتا ہے رب العزت کی طرف سے. نبی کا کام صرف پوائنٹ آ گیا آپ کا, اس میں عامر بھائی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس طرح کی چیزیں کوئی قرآن کے اندر میں معذرت چاہتا ہوں, میں اس سے جی میں اس سے اختلاف اس لیے کرتا ہوں کہ قرآن میں بعض نبیوں کو رسول کہا گیا ہے کہ جن کو شریعت بھی نہیں دی گئی. حضرت اسماعیل علیہ السلام کو, ان کو کون سی شریعت دی گئی تھی؟ ٹھیک اوکے گاٹ اٹ. ہاں تو یہ بھی چیز رکھنی چاہیے. بہت شکریہ عامر بھائی, ملک بھائی, دونوں کا آپ کا شکریہ. اچھا جی, اب نا لاسٹ کچھ منٹس ہیں, ہم لوگ کمنٹس کی طرف آ جاتے ہیں. یہاں ایک بھائی نے پوچھا تھا, یہ باسط علی جی, کہ بھائی ایک بات یہ بھی ہے کہ آپ آفس میں جب کسی کو دعویٰ دو تو سینئر آگے سے الٹا پلٹا بولنے لگ جاتے ہیں. دیکھیے یہ چیز ہے, اس میں آپ کو ایک چیز سب سے پہلے رکھنی پڑے گی
کہ اگر وہ آپ کے سینئر ہیں اور آپ ان کے انڈر کام کرتے ہیں تو سب سے پہلے اپنا کام ذمہ داری سے کریں. آپ کو ایک اچھے مسلمان کی یہی پہچان ہے, وہ جس کام کے لیے آپ کو پے کرتے ہیں, یا تو آپ وہ لے رہے ہیں تو اس کا مطلب آپ ان کی ٹرمز کے اوپر ایگری کر رہے ہیں کہ وہ جس طرح چاہیں گے آپ سے کام لیں گے. تو کام کے ٹائم صرف اپنا کام کریں, اس میں دیکھیے جب کبھی آپ کو موقع ملتا ہے تب آپ اچھے طریقے سے خوبصورتی سے پیش کیجئے, لیکن اگر اس سے بگاڑ پیدا ہو رہا ہے, بحث مباحثے میں بات جاری ہے, تو ڈیفینیٹلی یہ تو معاملہ اس طرح چلے گا ہی نہیں. آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں عامر بھیا؟ شیخ رشیدہ نہ بنے, بس میں یہ کہا کرتا ہوں کہ شیخ رشید نہیں بننا چاہیے. چلو ہاں, کیونکہ شیخ رشید جو ہے نا, وہ جب وزیر ریلوے تھا وہ ریلوے کے علاوہ ساری باتیں کرتا تھا. شیخ کریم بن لینے دو, صرف اس کو یہ کام کرنا چاہیے کہ جب تک وہ پیڈ جاب کے اوپر ہیں, وہ کام کر رہے ہیں, اس وقت تک وہ پیڈ کام کرے, یا دعوت شاوت والا کام نہ کرے. دعوت کا کام کرے, جب وہ وہاں سے نکل آئے, وہ اس کا ٹائم ختم ہو جائے تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ کرے, ادروائز وہاں پہ وہ بات بنتی نہیں ہے. اچھا جی, بنت آدم اس کے بعد ہماری بہنیں پوچھ رہی ہیں, when we preach some Ahmadi and they say that they do not want to talk on this. اچھا, یعنی وہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم اس ٹاپک کے اوپر بات ہی نہیں کرنا چاہتے کیونکہ ہمارا علم نہیں ہے, ہم نے پڑھا نہیں ہے, تو پھر بات کو کیسے آگے چلایا جائے؟ شیخ صاحب, اکثر یہ چیز سننے میں ملتی ہے کہ جہاں کہیں وہ کسی بات پہ آ کے اڑ جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی ہماری علم نہیں ہے تو ہم یہ بات ہی نہیں کریں گے. اوکے ٹھیک ہے, بالکل, یہ بہت دفعہ یہ چیز آتی ہے. سب سے پہلے بنیادی چیز جو ہے, جو طریقہ کار میں اختیار کرتا ہوں, مجھے جب بھی کوئی بات کرتا ہے اپنا مسلمان یا احمدی بندہ, تو میں اس سے صرف ایک سوال کرتا ہوں کہ مجھے صرف یہ بتا دیں کہ آپ اسلام کے بارے میں کیا جانتے ہیں. آپ اسلام کو ڈیفائن کر دیں مجھے 5 منٹ میں, 10 منٹ میں, 2 منٹ میں, جو بھی ٹائم آپ نے لینا ہے. تو جب وہ آپ کو اسلام کے بارے میں دے دے گا تو آپ کو پورا پتہ چل جائے گا کہ اس کی اپروچ کیا ہے, اس کا علم کیا ہے, تو پھر وہاں سے آپ بات کو لے کے چلیں. جو بندہ اسلام کو ہی نہیں بنیادی جانتا, اس کے ساتھ ہم اس کی بحث میں پڑ جائیں گے, جو نبی کا دعویٰ رکھ رہے ہیں, مہدی کا دعویٰ رکھ رہے ہیں. اب اسلام کیا نبی آنے کی اجازت دیتا ہے, اب اسلام کیا بتاتا ہے قرآن کے بھی کوئی مہدی آئے گا, وہاں سے آپ جب لے کے چلیں گے آپ کو بہت زیادہ آسانی ہو جائے گی, کیونکہ وہ کم از کم اسلام کے بارے میں تو 2-4 لفظ آپ سے کہے گا ہی. جی جزاک اللہ شیخ صاحب. عامر بھائی پلیز یہ راکٹ سائنس سوال کر دیں کہ اگر ثابت ہو جائے کہ نبوت جاری ہے تو ثابت ہو گیا کہ قادیان نامی گاؤں میں رہنے والا ایک ذہنی مریض نبی ہے. دیکھیے علی رضا صاحب, یہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, جو چیز ہے ہی لاجیکل ہے, جو ہو ہی نہیں سکتا, اس کو پہلے تو یہ کہ کیسے مان لیں کہ نبوت جاری ہوگی. کلیئر کٹ بات ہے, ایک ہمارا قرآن پہ ایمان ہے, کہہ رہے ہیں نہیں, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. کچھ کہنا چاہ رہے ہیں بھائی؟ میں 100 باتوں کی ایک بات کیا کرتا ہوں, اکثر مجھے بھائی اس طرح کہتے ہیں, میں کہتا ہوں بھائی پورا پنڈ مر جائے, چوڑے نے چودھری نہیں بننا. جی خدا وہ ٹھیک ہے. یہ بھی شیخ صاحب, یہ وہ تھا نا, وہ ایک بچہ تھا تو وہ ماں کو بار بار پوچھا, کہہ رہا امی اے مر جائے گا جس ٹائم اے اپنا نمبردار ہے تے کون بنے گا, انہیں کہہ دا منڈا, انہیں کہا پھر وہ بھی مر گیا تے پھر او دا منڈا پھر مر گیا. نہیں کہ پتر سارے مار دے, تو نہیں نمبردار بن سکتا, سارے مار دے. اس کے ورژن کافی ہیں, بات صرف ایک ہی ہے. وہ بڑی خوبصورت بات ہے امام ابو حنیفہ کی کہ اس کی دلیل بھی نہ مانگو. یہ سوچے جب 2 جمع 2 4 ہے, میرا مقصد آپ اس پہ there is no such. ویری ویل سیڈ. بالکل. اگر شیخ صاحب آپ تو منکر حدیث ہیں, آپ فقہ حنفی کو کم ماننا شروع ہو گئے, فقہ حنفی والے دلیلیں دیتے پھر رہے ہیں. جی او یار خدا ہے, یہ آپ کے اچھا شرارتیں کرتے ہیں آپ بھی ہیں. کوئی منکر حدیث نہیں ہے یہاں پہ کوئی بھی یار. اچھا جناب, ادھر ایک اور سوال آیا تھا بڑا ہی پیارا. اچھا جی, نادیہ عمران ہماری بہن پوچھ رہی ہیں, کیا ایک عورت بھی تبلیغ دین کر سکتی ہے؟ جی حضور استاذی بالکل کریں عامر صاحب. اچھا چلے استاد سے پوچھتے کیسے پھر اس کا اگر ہاں میں جواب ہے تو آپ کو طریقہ بھی بتانا پڑے گا. جی نہیں بالکل کر سکتی ہے, بالکل, بلکہ کرنی چاہیے. اس کا نا بیسیکلی ہمیں اس وقت نا جو اسلامک سوسائٹیز ہیں ان کو کوٹا مقرر کرنا چاہیے, ایک کونسل تیار ہونی چاہیے جو کہ ایوریج ریشو نکالے کہ عورتوں کے لیے کتنے ٹیچرز کی ضرورت ہے, ٹھیک ہے, اور ان کو باقاعدہ مبلغہ کے طور پر اور دائیا کے طور پر انٹروڈیوس کروانا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو تعدد ازواج کی علت اور سبب بیان کیا گیا ہے, وہ جملہ جو شارحین ہیں انہوں نے یہی بیان کیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جتنا دین کا کام خواتین تک پہنچا ہے وہ ان کی ازواج مطہرات
امہات المومنین رضی اللہ تعالی عنہن کی طرف سے ہی پہنچا ہے. تو اگر آپ نے عورتوں کے اندر دین کی تبلیغ، حضرت عائشہ، حضرت سودا، حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہن، ان سب نے دین اسلام کی تبلیغ اسی طریقے سے کی ہے. بلکہ ان کے تو کئی جو مرد ہیں وہ شاگرد ہیں. تو عورت تبلیغ بالکل کرے گی، مگر کوشش یہ کرنی چاہیے کہ عورت جن کو تبلیغ کر رہی ہے وہ یعنی جس جگہ پر تبلیغ کر رہی ہے وہ تبلیغ ناگزیر ہو. یعنی بعض اوقات آپ نے نوٹ کیا ہے کہ بھئی جو ہے نا وہ عورتوں کی تبلیغ بجائے اس کے کہ وہ پازیٹیو کوئی امپیکٹ ڈالے، وہ نیگیٹو ہونا شروع ہو جاتا ہے، اس کا نقصان ہونا شروع ہو جاتا ہے. ابھی ریسنٹلی فاروق بھائی آپ میرے ساتھ کچھ چیزیں شیئر کر رہے تھے کہ یعنی وہ اننیسیسری ہو جاتا ہے. ہاں وہ جو پھر ان کے ساتھ وہ معاملات چلتے ہیں. تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ عورتوں کو تبلیغ عورتیں کریں. مردوں کو پسند آئی، وہ سنگاپور کے اندر تبلیغ کرنے کے لیے گئے. تو کہتے ہیں میں سنگاپور کے اندر ایک جگہ پر لیکچر دے رہا تھا، تو میرے سامنے انہوں نے فرنٹ رو کے اندر عورتیں بٹھا دی اور بیک پر بندے. اب وہ کہتا ہے میں آدھا لیکچر میں نے آسمان پر دیکھ کر کیا ہے، آدھا لیکچر میں نے زمین کی طرف دیکھ کر، کیونکہ فرنٹ پہ تو عورتیں بیٹھی ہوئی تھی. اب میرے لیے مشکل ہو گئی. تو وہ کہتا ہے کہ مجھے پھر عذاب پڑ گیا کہ میں نے تقریر کیسے کرنی ہے. تو مقصد کہنے کا یہ ہے عورتیں ضرور تبلیغ کریں، کیونکہ پھر پتہ کیا ہوتا ہے، میں نے کئی دفعہ نوٹ کیا ہے کہ تبلیغ کے چکر میں کئی عورتیں مردوں اور کئی مرد عورتوں کے دامن اور پلوؤں سے لپٹے ہوتے ہیں. یہ بھی بڑا ڈرامہ چلتا ہے نا. بات جو حقیقت دیکھیں، بات جو ہے فیکٹ، وہ فیکٹ ہے. تو اسی لیے ان جھنجھٹوں سے بچنے کے لیے کوشش یہ کریں کہ عورت موجود ہو، عورت کی ریشو موجود ہو. یہ میں کہتا ہوں. اس کی مثال اس طریقے سے سمجھیں کہ ابھی بھی کئی ٹپیکل کلچرل اور ٹریڈیشنل اور روایتی قسم کے مرد ہمارے مشرق کے اندر موجود ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم نے جو ہے نا وہ اپنی بیوی کو ڈاکٹر کے پاس نہیں لے کے جانا کیونکہ مرد بیٹھا ہوا ہے، اور عورت کو پڑھنے نہیں دیتے. یعنی عورت کو کالج اور یونیورسٹی میں ڈاکٹر بننے نہیں دیتے اور بیویوں اور بیٹیوں کو مرد ڈاکٹر کے پاس جانے نہیں دیتے. تو بھائی ڈاکٹر کیا اوپر سے حوریں اتریں گی پھر آپ کی بیویوں کو دیکھنے کے لیے؟ وہی بیٹیاں اور بہویں جائیں گی، پڑھیں گی، وہ ڈاکٹر بنیں گی، جاب کریں گی. تو ایک ریشو نکلنی چاہیے سوسائٹی کے اندر جو عورتوں کے ڈپارٹمنٹ ہوں، جیسے پولیس ڈپارٹمنٹ ہے، جیسے نرسوں کا ڈپارٹمنٹ ہے، جیسے عورتوں کے ریسپشن کا ڈپارٹمنٹ ہے، لیڈیز کے علیحدہ لائن. یعنی اس طرح کا چیز بارے میں ڈیٹیل میں چلتا جاؤں تو صرف مقصد کہنے کا یہ تھا ان شارٹ کہ عورتیں بالکل ہوں، صرف ان کی ریشو اور ایوریج متعین ہو جانی چاہیے. بہت شکریہ. اور یہ گورنمنٹ ہی کر سکتی ہے. یہ نیچے جاب اپرچونٹی نے ایک کمنٹ کیا ہے، اس کو ذرا ہائی لائٹ کریں پہلے والے کو جس کا میں کہہ رہا تھا. ویری گڈ، جاب اپرچونٹی. تھینک یو. یہ ذرا پڑھیں کیا لکھا ہے. وذکر فی الکتاب اسماعیل انہ کان صادق الوعد وکان رسولا نبیا. یہ میں کہہ رہا تھا. اب اسماعیل علیہ السلام کو کون سی شریعت دی گئی تھی؟ ان کو رسول بھی کہا گیا ہے. یہ ہے میرا پوائنٹ. تو یہ بیسیکلی غلط فہمی ہے کہ رسول اور نبی کے بابین ما بہل امتیاز چیزوں کو ڈھونڈنا، یہ نا ایسے ارریلیونٹ ہے. بہت شکریہ. ٹھیک، جزاک اللہ جی. عامر بھائی، فرید ملک صاحب، شیخ صاحب، آپ سب کا شکریہ. ناظرین آپ کا بھی بہت شکریہ. آج کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ ایپیسوڈ میں ملیں گے. تب تک اپنا اپنے پیاروں، قریبی رشتہ داروں، عزیزوں، دوستوں سب کا بہت سارا خیال رکھیے گا. عقیدہ زیادہ خراب ہو تو قرآن و سنت سے رجوع کریں. تمام فرقے بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں. انگریز سامراج کی سازش کا شاہکار پیدا ہوا لعین نبوت کا دعویدار. کچھ لیں گے پورے زور سے فتنہ قادیان. جب تک رگوں میں خون ہے، جب تک ہے تن میں جان، ہم تاج و تخت ختم نبوت کے پاسبان.